अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान है। गुड मॉर्निंग पाकिस्तान, कैसे हैं आप लोग? और हमेशा की तरह देती हूँ दुआ, खुश रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ रहें, एक दूसरे का ख्याल रखें और ख़ास तौर पे अपने वालिदैन का, जो अल्लाह पाक का बहुत ही कीमती तोहफा है। इस दुआ के साथ मैं अपने मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग विद सभी का आगाज करती हूँ। बात सारी ये है कि आज आप सोच रहे होंगे कि आज मैं डायरेक्टली किचन में आ गई हूँ। यस, ये है सबीज किचन। और कभी कभी हमारा दिल करता है कि हम अर्ली इन द मॉर्निंग किचन में जाके ऐसा क्या बनाएं जो दिन हमारा बड़ा अच्छा हो जाए, टेस्टी हो जाए। कभी कभी कुछ यूनिक चीज बनाने के लिए अर्ली इन द मॉर्निंग किचन में जाना पड़ता है। जस्ट लाइक आपके घर में कोई पार्टी है या घर में कोई तकरीब है तो आपको ये करना पड़ता है। आज मैंने अपना मॉर्निंग शो अपने सेट से नहीं, बल्कि ये भी मेरा सेट है, मैं अपने किचन से आगाज कर रही हूँ। और आगाज उस बाबरकत नाम से जो दिलों के भेद बहुत अच्छी तरह जानता है। और मैं ये कहूँगी कि अल्लाह पाक जब भी हम अपने किचन में जाएं, छोटी सी एक दो टिप्स हैं वो मैं ये कहूँगी कि बिस्मिल्लाह करके अपना किचन का आगाज़ करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। हम हमेशा उसके नाम से बिस्मिल्लाह करें। कुछ चीज़ उठाएं तो बिस्मिल्लाह करें, आटा गूंदें तो बिस्मिल्लाह करें, तो अल्लाह पाक उसके जो दर्जात, उसके जो कहते हैं कि बरकत है वो बहुत ज़्यादा हो जाती है। मुझे इतना नहीं मालूम, लेकिन जो हमारे वालिदैन ने, जो हमारे बुजुर्गों ने, जो हमारे मज़हब ने सिखाया है, तो हम कुछ जो बेहतर कर सकते हैं वो हम कर सकते हैं। लेट्स सी, आगे चलते हैं। हम अपने किचन में आज क्या बन रहा है स्पेशल। यस, मेरे साथ बहुत ही सीनियर शेफ मौजूद है और वो बहुत सारे काम भी करती हैं, और एक मदर भी हैं, एक बहन भी हैं, एक बेटी भी हैं। तो ये सारे खूबसूरत रिश्तों को बाखूबी निभाते हुए वो यहाँ तक पहुँची। फिर उनका मेरे साथ इंटरेक्शन हुआ, मुझे उनके खाने, उनका यूट्यूब चैनल जो जो मैंने देखा मुझे बहुत अच्छा लगा, तो मेरा दिल किया मैं उनको इनवाइट करूं। तो यहाँ पर मौजूद है शेफ ज़री। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। कैसी है मेरी प्यारी बहन? अल्हम्दुलिल्लाह। सारी हेल्दी डाइट आप ही खाती हूँ मुझे लग रहा है। जी जी। अच्छा जी, मेरी प्यारी बहन अल्लाह आपको सेहत दे और मदर जैसी लगती है। अच्छा, जी जी, थोड़ा होना चाहिए। अब क्या सूखी सी बननी, पता चलो बहन कौन बेटी कौन है, ऐसा थोड़ी अच्छा लगता है। अच्छा जी, ये बताएं आज मेरी प्यारी बहन यहाँ आना कैसा लगा? और बहुत अच्छा लगा, बहुत ही जबरदस्त है आपका शो, मुझे बहुत पसंद आया, बेइंतहा पसंद। और दिल किया वहां से यहाँ तक सफर तय कर लूं, कि वहां से यहाँ तक सफर कर लूं, और कहीं और भी जाना पड़े तो वहां भी सफर कर लूं। ये भी और है, मेरा दिल की ख्वाहिश है कि आप यहाँ से और बहुत से, क्योंकि पाकिस्तान के सारे चैनल हमारे ही हैं और हम भी पाकिस्तानी, हमें चाहिए सिर्फ एक नहीं, बहुत सारे चैनल्स में आप जाए, बहुत अच्छा लगेगा। आज ये मेरे गेस्ट है और डिश क्या बन रही है ज़री ये बताएं। मैं आज डिश बना रही हूँ प्याजी चिकन कढ़ाई। ये प्याजी चिकन कढ़ाई तो मैंने बहुत तरह की खाई है, आप मुझे बताएं वाई, आप क्यों इधर? आपने बादशाह, अकबर बादशाह का नाम सुना है? हाय अल्लाह, बेताज बादशाह सुनेगी। उनके वहाँ महफिल में जो दो प्याजे होते थे, मुल्ला दो प्याजा, उनके उससे रिलेटेड है चिकन प्याजी कढ़ाई। अच्छा, मुल्ला दो प्याजा, मैंने स्टोरी जो हंसाते थे बहुत ज्यादा, अच्छा करते थे, तो उससे रिलेटेड है ये। तो ये टेस्ट डिफरेंट है, बहुत टेस्ट डिफरेंट मिलेगा आपको। चले फिर बिस्मिल्लाह करें। इसके पहले इंग्रेडिएंट्स बता देते हैं, फिर हम डिश की तरफ चलते हैं। चलिए, इसमें क्या क्या डलेगा? चिकन है जी, ओके, हाँ चिकन है, दही है, ठीक है, और ऑयल है, ओके, और प्याज है, ओके, हरा धनिया, हरी मिर्च, टमाटर, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाले साबुत, जीरा पाउडर, नमक और काली मिर्च पाउडर। सब वो जो किचन में मसाले मौजूद हैं। चलिए, बिल्कुल इजी टू कुक है। अरे वाह, अब देखते हैं, सामान तो वही है, पसंद भी आएगा इंशाल्लाह। आप सामान तो वही है जो हमारे किचन में होता है, लेकिन टेस्ट डिफरेंट है। ये अब ज़री के हाथों की बात है। बिस्मिल्लाह करते पैन रखते हैं और जी बर्तन हमने फ्लेम पे रख दिया है और अब देखते हैं कि सबसे पहले मेरी प्यारी बहन इसमें क्या ऐड कर रही हैं। ऑयल डालती हूं। सबसे पहले ऑयल ये सारा डलेगा या कुछ थोड़ा कम? जी नहीं, मैं ज्यादा डालती हूँ। ठीक है, कढ़ाई है ना, मैं कम डाल देती हूँ, बाद में मैं मुझे दे दीजिए। ओके, उसके बाद ऐड टू, अच्छा ये जब होने दो। अच्छा एक बात बताओ, कोई बात नहीं, रुक जाओ गर्म होने दो थोड़ा सा। अच्छा ये बताओ कि ज़री कितने टाइम से आप अपना, किस नाम से आप काम कर रहे हो किचन, मतलब जो चला? किचन विद ज़रीन के नाम से मेरे यूट्यूब चैनल है। ओके, और मैं तकरीबन जो है 6 माह हो चुके हैं मुझे चलाते हुए, और मेरे 421 सब्सक्राइबर है। माशाल्लाह, कितने साल हो गए? बहुत
अभी कम टाइम है, लेकिन रिस्पांस अच्छा मिल रहा है मुझे, That's व्यूज बहुत अच्छे मिल रहे हैं मुझे। ओके अच्छा मैं छोटी सी ब्रेक लूंगी, हम जब तक ये गर्म होता है। नाज़रीन आप लोगों ने कहीं नहीं जाना, यहाँ लेंगे छोटी सी ब्रेक, और मिलते हैं ब्रेक के बाद गुड मॉर्निंग विद सभी के साथ। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी आपके खिदमत में एक बार फिर हाजिर है। और ये मॉर्निंग शो में आप देख रहे हैं सबीज किचन, और मेरे साथ है शेफ जरी। वेलकम अगेन। कहाँ तक जो है ये अभी मैं फ्राई कर रही हूँ चिकन, जब चिकन फ्राई हो जाएगी तो बाकी नहीं चिकन की डिश का नाम है चिकन प्याजी चिकन कढ़ाई, प्याजी चिकन प्लाजा से रिलेटेड है ये। अकबर बादशाह के इंटरेस्टिंग है। इसका ताल्लुक अकबर बादशाह के दस्तरखान से है। मुझे बता देती, मैं तो ताज पहन के आ जाती, मेरे पास खुद अनारकली ड्रेस पहन लेती शहजादा सलीम। हाँ चले जी, वाइट हो गई है, वाइट हो गई है, जल्दी जल्दी मेरी जान, ये वाइट हो गई है। अब दूसरा क्या करना है ताकि हम चाहे इसको क्लोज की तरफ लेके जाए? जी क्या डालें? अदरक लहसुन डालना। हाँ मैं समझ तो आप देखिएगा, आपको पता आपने कहाँ रखी है। ये अल्लाह जिंदगी करे, आज काम तो नहीं रखा हुआ, मेरी बहन नीचे झुक झुक के काम करेगी। दैट्स गुड। अच्छा जी, मेरी बहन ने अदरक, कुछ कटोरी थी मेरी जान, आपको कुछ बर्तन इसी में आप ऐड कर दीजिएगा, ले लेंगे। ओके जी, डन हो गया जी, आ जाए मैं डाल रही हूँ, ठीक है। वाह ओके दैट्स गुड। बहुत इजी है और बहुत ही मजेदार मेरी चिकन प्याजी चिकन कढ़ाई तैयार हो रही है। हाँ। और क्विक सर्विस में करूंगी, बहुत जल्दी में बना लूंगी ये। इसे बोलते हैं झटपट। झटपट। जैसे मेरी बहन, मैं नमक डालती हूँ। ओके सबसे पहले हमने नमक ऐसे डालना, जैसे देसी तरीके से करो ना, कैसे करो? देसी तरीके से नहीं करती हूँ मैं, सारी जो है मैं स्पेशल करती हूँ। मैंने कहा ब्लू प्लेट पूरी आपने ऐसे डालनी है, हर चीज जो है ना। अच्छा गुड हो गया, डन हो गया जी। ओके ओके। अच्छा सबसे पहले कोई तरीका होगा, इन्होंने सबसे पहले नमक को ऐड किया है जी। सबसे पहले जो है मैंने चिकन डाल दी, फिर अदरक उसके बाद अदरक लहसुन डाला है ताकि चिकन की स्मेल खत्म हो जाए। और उसके बाद जो है मैंने बाकी जो है नमक डाल दिया है ताकि चिकन में टेस्ट आ जाए। मिक्स कर दें। और साथ ही जो है मैं अब प्याज डाल दूंगी। अच्छा प्याज अब डलेगा। वाह, सौते करना है इसके अंदर थोड़ा हल्का सा, बस इसके अंदर ही जो है सौटे हो जाएगा। यार जबरदस्त जो है प्याज चिकन कढ़ाई, प्याजी चिकन कढ़ाई तैयार है। प्याजी जो है चिकन कढ़ाई प्रोसेस में। दैट्स गुड यार, यकीन करें मुझे बहुत अच्छी लग रही है, ये बहुत यमी बनेगी। ओहो शेफ मुझे बताएं जरी मैम, आप कब कितने टाइम से, कितने साल से कुकिंग कर? मकसद है कि जब मैं थोड़ी बड़ी हुई तो मैं 16-17 साल की थी, जब से मुझे शौक है कुकिंग का, तो मैं उस वक्त से कर रही हूँ। ठीक है, जरा सा हम क्विकली कर लेंगे इसको। मेरे रिलेटिव्स भी बहुत पसंद करते हैं, मेरे बच्चे मुझे सबसे आपकी फेवरेट डिश प्रमोट करते हैं। सबसे ज्यादा फेवरेट डिश मेरी यही है। अच्छा इसीलिए उन्होंने गुड मॉर्निंग विद सभी में ये जो स्पेशल से मैंने बनाई, ये बनाई। लेकिन आपने मुझे एक और बात कही थी, अब भूल गई। चले पहले ऐड करें, फिर मैं आपको याद कराऊंगी मेरी बहन ने मुझसे क्या बात की थी। पुलाव में स्पेशल बनाते हैं, स्पेशलिस्ट उसमें अदान भाई पुलाव हमारे यहाँ पर पूरे चैनल में मशहूर है। मेरे जो है शामी कबाब बेइंतहा मशहूर रियली जी। बस रमजान अच्छा शामी कबाब तो लाजमी खाते हैं मेरे घर, जो भी है। डन हो गया। चले आगे जल्दी से क्विकली मेरी जान, फटाफट इसको ऐड करें, फिर हम इसको मसाले डालती हूँ। ठीक है, सारे मसालेदार जो है वो डालने हैं। ओके दैट्स गुड, ये डल गए, ऐड कर दिया हमने सारे जो स्पाइस थे। ठीक है, और उसके अंदर हमने ऐड कर लिया। मैं इसको मिक्स करूंगी थोड़ी सी ताकि मसाले इसमें जम हो जाए। ठीक है जी, आज बयान प्याजी चिकन, हाँ जी ओके। और शेफ जरी मेरे साथ है,
माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त ऑनलाइन लोगों के ऑर्डर्स जितने भी आते हैं इनके क्लाइंट बने हुए हैं बड़े ज़बरदस्त जो इनसे खाना पकवाते हैं, मज़ा आता है उनको। और मेरी दुआ है कि ये इसी तरह माशाल्लाह अपना काम करती रहें और मज़े मज़े के खाने जो है हमें खिलाती रहें और लोगों को भी खिलाती रहें, अपने क्लाइंट्स को खिलाती रहें। अच्छा जी, हम लोग नेक्स्ट ऐड कर लेते हैं फटाफट, तो इसको स्टीम पे रख देते हैं ताकि हम लोग फिर ब्रेक की जानिब चलते हैं। यस, ये टमाटर इन्होंने ऐड कर लिए। यस, अच्छा ये बड़ी जल्दी नहीं हर चीज़ वो हमने मतलब साथ साथ लेके चल रहे हैं। बस ये झटपट तैयार होती है। अच्छा जरिए एक क्वेश्चन, आपने सबसे ज्यादा आपको एक मोहब्बत वाला एक होता है ना कहीं रिश्ते होते हैं माँ बाप बहन, सबसे ज्यादा किसने सपोर्ट किया जिसका आपका दिल करता है? सबसे ज्यादा मेरे बच्चों ने मुझे सपोर्ट किया क्योंकि मैं विडो हूँ की थी जब मैं विडो हो गई। तो मैं बिल्डर थी, मैं कंस्ट्रक्शन में थी, मैं फ्लैट्स बनाती थी, बेचती थी। उसके बाद फिर मैंने वो काम वाइंड अप कर दिया क्योंकि उसमें बहुत ज्यादा जो है दौड़ भागे और बच्चों को छोड़ना पड़ता है। सेहत थोड़ी सही। ये है मेरे लिए इंस्पिरेशन वुमेन और मैं चाहती हूँ कि ऐसी खवातीन आगे आए। तो मैंने कहा दूसरी तरफ मैं जो है करती हूँ स्टार्ट। दूसरी तरफ मैंने कहा चिकन जो है मैं खाने अच्छे बनाती हूँ। मैंने कहा शौक में मैंने ये अच्छा अब क्या रहेगा शौक में अब जल्दी से ऐड करें ताकि हम ब्रेक शौक में जो है दही डाल बड़ी इंटरेस्टिंग की तरह एक्सक्लूसिव जो और करूँगी, बहुत मजा आ रहा है। ये वो बातें कही जाती हैं जो लोग हेजिटेट होते हैं, लेकिन ये लग नहीं रहा पहली बार मेरे साथ, जबकि ये फर्स्ट टाइम स्क्रीन पर आई हैं और मुझे बहुत इनके साथ अच्छा लगा है। बड़े मजे की चटपटी बातें करती हैं, सारे बच्चों का नाम ले फिर हम ब्रेक। अच्छा इसको कितनी देर रखना पहले ये बताएं, इसको स्टीम पे कितना? तकरीबन कम से कम जो है आप देखें 20 मिनट तक तो दिखाएं नाज़रीन। ये बन रही है चिकन प्याजी चिकन हांडी कढ़ाई सॉरी प्याजी चिकन कढ़ाई और शेफ जरीन ये बना रही हैं। और ये देखिए इसकी अब भी स्ट्रक्चर जो टेक्सचर है वो इस तरह है। अब इसको ढक्कन से कवर कर देंगे, ठीक है जी। मैं चले इसको तकरीबन 10 मिनट के लिए कवर अप करती हूँ। उसके बाद हम प्रेजेंट करेंगे, ठीक है? जो है प्रेजेंट नहीं है वैसा उसको भूलूंगी, उसके बाद फिर बस मैं बाकी जो है गार्निश करूंगी। अच्छा ठीक है। अच्छा ये बताएं जरीन, मैं आपसे यहाँ पर इजाजत भी चाह रही हूँ लेकिन ये हम प्रेजेंट आपके साथ ही करेंगे, डोंट यू वरी, आप मेरे साथ दोबारा ज्वाइन कीजिएगा। लेकिन मुझे सिर्फ इतना बता दें कि वो जो बच्चे हैं ना, मैं चाहती हूँ कि जाते हुए मैं तो खुदाफिज करूँ, आप जाते हुए उन सबके नाम ले लें। कौन कौन से आपके बच्चे उनका नाम लें? इंशा है मेरी BSMS किया हुआ है, शाहजेब नईम है वो भी BS कर रहा है, इकरा यूनिवर्सिटी से दोनों, एक ने तो पढ़ लिया है बच्ची ने, और छोटी वाली मेरी फजाइया डिग्री कॉलेज से जो है मैट्रिक किया है। ये बात है, देखिए मैं इनको इसलिए कह रही थी कि जिन बच्चों ने इनको इतना सपोर्ट किया है और वो बच्चे भी इतने कामयाब हैं, उसका रीजन ये कि ये सक्सेसफुल मदर है। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। यहाँ लेंगे छोटी सी ब्रेक और मिलते ब्रेक के बाद गुड मॉर्निंग विद सभी के साथ। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी आपकी खिदमत में हाजिर है और ये है हेल्थ सेगमेंट। हेल्थ हमारे लिए बहुत ज़रूरी है और आजकल मैं देख रही हूँ डे बाय डे जो शुगर पेशेंट हैं वो यंगेस्ट एज में भी लड़के लड़कियों को लग रही है और उसके रीज़न जो है वो बहुत सारे हैं, यानी कि उसका लाइफ स्टाइल बड़ा काउंट करता है और उसके कहीं ना कहीं मिस्टेक्स बहुत ज़्यादा हैं। लेकिन जब वो हमें शुगर हो रही होती है उसके साइड इफ़ेक्ट बहुत बुरे हैं। आपकी वीकनेस आपको डे बाय डे आपको श्रिंक कर देती है, आप बहुत सारी चीज़ों के खाने पीने के मोहताज हो जाते हैं, ये नहीं खाना, वो समझ में नहीं आती क्या किया जाए। यकीन करें अंदर से इंसान घुल रहा होता है और कहीं उस वक्त कोई एक सूरज की छोटी सी रोशनी आपको मिल जाए और कोई ये कह दे कि मैं गारंटी से आपका शुगर का इलाज करता हूँ, तो समझ लें कि हमें एक लगता है कोई दिया जल गया है बहुत घुप अंधेरे में, और वो दिया कौन सा है, वो रोशनी कौन सी है। और मैं बड़ी सरप्राइज हूँ क्योंकि वो ऑथेंटिक हैं, गोल्ड मेडलिस्ट हैं और वो तमाम जो है हेल्थ की सेटिस्फैक्शन और सर्टिफाइड
डॉक्टर हैं, हकीम हैं, तो वो कौन है? ये हमारे साथ मौजूद हैं हकीम साजिद इस्लाम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी नाजरीन, जिस तरह हमारे साथ पिछली दफ़ा भी जो मौजू था वो शुगर का ही था और वो पूरा नहीं हुआ था, और इसके ऊपर तो अगर बात करें सभी तो मेरे ख्याल 10-15 प्रोग्राम भी करें तो टॉपिक ख़त्म नहीं होगा। तो शुगर के मुतल्लिक क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह हमें गोल्ड मेडल भी मिल चुका है और अल्हम्दुलिल्लाह किडनी के मुतल्लिक भी मिल चुका है, और एक बात तो ये कि जैसे आपने अभी कहा, मेरे पास अक्सर, बल्कि मेरे पास कल भी ऐसे पेशेंट थे जिनकी उम्र 16, 17 साल, 18 साल और 19 साल के अंदर वो शुगर के अंदर मुब्तला हैं। बिल्कुल ठीक है। तो यानी कि अल्लाह तबारक व तआला हर शख्स को बीमारी से बचाए रखे, और वो बीमारियां जो इस उम्र में लग जाएं, जो जाके कहीं सोचा जाता है कि बुढ़ापे में लगेंगी, जबकि शुगर की इकसाम के अंदर, मेलाइटिस शुगर के अंदर सभी दो, एक टाइप 1 और एक टाइप 2 की शुगर होती है। टाइप 1 की शुगर के अंदर तो ये होता है कि लबलबा काम ही नहीं कर रहा होता, इंसुलिन जिस्म के अंदर बन ही नहीं रही होती, उसकी बिना के ऊपर किसी भी एज के अंदर मजबूरी होती है इंसुलिन लगाना। और टाइप 2 की जो शुगर होती है, टाइप 2 की शुगर के अंदर इंसुलिन तो बन रही होती है हमारी, लेकिन वो इंसुलिन इस काबिल नहीं होती कि वो हमारी जो है वो ग्लूकोज को बीटा सेल के अंदर हमारी तवानाइयों के अंदर चेंज कर सके। एक तो शुगर हमारे जिस्म के अंदर, एक तो पूरी बॉडी हमारी अगर देखा जाए तो समझे कि शुगर मांगती है। हमारे हर एक जिस्म के हिस्से को मीठा चाहिए होता है, हमारी हर बॉडी की हर जिस्म को जो है मीठे की ज़रूरत होती है। अभी शुगर जो मर्ज़ है ये एक, क्योंकि हम ये नहीं बोल सकते कि हमारे जिस्म से शुगर ख़त्म हो जाए, क्योंकि जो भी हम खाते पीते हैं, हम खाने पीने के बाद जो हमारे पास फाइनल जो चीज़ तैयार होके आता है, कैलूस और कैमूस के नाम का एक जूस होता है जो जिगर से हम बन के आके हमारे खून के अंदर शामिल होता है, और हमारे लबलबे का काम ये होता है कि उसमें बनने वाले जो मॉलिक्यूल्स हैं, पेप्टाइड हैं, वो इन ग्लूकोज को जो है तवानाइयों में चेंज कर सकें, बीटा सेल में चेंज कर सकें। अभी जिस वक्त हमारा लबलबा काम नहीं कर रहा होता और ये जो जूस ग्लूकोज की शक्ल में बन के हमारे खून में शामिल हुआ होता है और इंसुलिन ने इसको तवानाइयों में चेंज करना होता है, तो जब वो तवानाइयों में चेंज नहीं हो रहा होता तो हम दिन ब दिन कमज़ोर हो रहे होते हैं, दिन ब दिन हम कमज़ोर हो रहे होते हैं। क्यों? हमारे जिस्म का असल जो पावर हमें मिलती है वो तो इंसुलिन ही है जो ग्लूकोज को तवानाइयों में चेंज करता है। यानी कि मैं आपके प्रोग्राम में पहले भी ये मिसालें दे चुका हूँ कि लबलबे की हमारे जिस्म में जो हैसियत है वो ये है कि जैसे एक आपके पास मोटरसाइकिल है, कोई कार है, गाड़ी है, उसके अंदर पेट्रोल भी मौजूद है, हर चीज मौजूद होती है, लेकिन अगर उसका जो प्लग है, अगर उसके अंदर करंट नहीं बने तो वो आगे नहीं चलेगा। बेशक उसके अंदर पूरी टंकी भरी हुई है, इंजन भी ठीक है, कचरा आ जाए, मिसिंग हो, उसकी कॉइल सही काम नहीं कर रही हो, सेम लबलबे का भी हमारे जिस्म के अंदर यही काम है कि अगर उसके अंदर करंट बनना है किस्म का तो हमारी गाड़ी ने आगे चलना है। ठीक है, तो अभी ऐसा है कि एक तो सबसे बड़ा इसके होने की जो वजूहात देखी जा रही हैं, जैसे पाकिस्तान के अंदर भी मैं बहुत ज़्यादा इस शरह को देखते हुए जा रहा हूँ, हेल्दी फूड नहीं है। हेल्दी फूड से मुराद कि अगर एक पंजाब के लोग हैं या कराची के हमारे लोग हैं, इनको आदत पड़ी हुई कि इन्होंने सुबह उठना है और चाय का कप पीना है, ऊपर से कोई सलाद वगैरह लेना है और अपने काम के ऊपर चले जाना है, यानी कि एक रूटीन बना ली है हमने। अभी पंजाब के लोग हैं, एक मिसाल है, उन्होंने एक ही अगर चीज़ खानी है कि चने ही खाए जा रहे हैं, डेली चने ही खाए जा रहे हैं। हमें यहाँ पे ये है कि बिरयानी, बस डेली आपने बिरयानी खानी है और कुछ नहीं खाना है, कि सुबह भी बिरयानी, शाम भी बिरयानी, रूटीन बना ली हमने अपनी। और बर्गर खाने वाले बर्गर ही खा रहे हैं और बर्गर से अपना पेट भर रहे हैं। इसकी वजूहात ये हैं, देखें अल्लाह तबारक व तआला ने इतनी बेशुमार चीजें पैदा की हैं, और अल्लाह कहने का मकसद है कि खाई जाए लेकिन कभी कभी चेंज उसको करके जी, आप चेंज मैं उसकी तरफ सभी अभी आपकी बात को आगे बढ़ा रहा हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला ने जितने भी मौसम की सब्जियां पैदा की हैं, मौसम के फल पैदा किए हैं, वो आपने जरूर खाने हैं।
آپ ٹھیک ہے ایک حد تک اس کو کھائیں لیکن اس کو ایک اپنی زندگی کی روٹین نہیں بنائیں. ابھی ساری زندگی آپ بریانی کھا کے بھی زندہ نہیں رہ سکتے, ساری زندگی آپ چنے کھا کے بھی زندہ نہیں رہ سکتے, کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے اندر بھی ہے کہ تم اللہ پاک کی کون کون سی نعمت کو جٹلاؤ گے. ایک ایک چیز کا ذکر آتا ہے, کہیں سبزیوں کا ذکر آتا ہے, کہیں سیب کا ذکر آتا ہے, کہیں انار کا ذکر آتا ہے, کہیں انگور کا ذکر آتا ہے. تو یعنی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو جتنی بھی چیزیں ہمارے لیے پیدا کی ہیں یہ ہمارے لیے پیدا کی ہیں, یہ اوروں کے لیے تو پیدا نہیں کی ہیں. ہم نے اپنے موسمی پھلوں اور سبزیوں کو نہیں چھوڑنا, اور نہ ہی آپ نے یہ بولنا ہے کہ ہمیں یہ پسند نہیں ہے, اس موسم میں تو یہ نہیں کھاتا, مجھے تو جو ہے ٹنڈے پسند نہیں ہے, مجھے بینگن پسند نہیں ہے, میں تو لوکی نہیں کھا سکتا. دیکھیں یہ سبھی میرے پاس آنے والے, جب میں کوئی ایسی بات کر رہا ہوتا ہوں کہ بھئی آپ ان چیزوں کو استعمال کر لو, تو آگے جو مجھے ایکسپریشن ملتے ہیں فیس کے وہ کچھ عجیب سے ملتے ہیں. تو میرے بھائی آپ اس کو دیکھیں, گوشت کھانے والے ایسا کریں کہ سبزیوں کے اندر ملا لیں, ٹھیک ہے, اپنا فلیور بھی وہ رکھیں. ہم شلجم گوشت کا بولتے ہیں, کریلے گوشت کا بولتے ہیں, پالک گوشت کا بولتے ہیں, ٹھیک ہے. جتنی بھی اللہ پاک نے چیزیں بنائی ہیں, دہی بھی آپ لیں گے, چائے بھی آپ پئیں گے, برگر بھی آپ کھائیں گے, اس کے ساتھ ساتھ آپ جو کا دلیا بھی لیں گے, باجرے کی روٹی بھی کھائیں گے, جوار کی روٹی بھی کھائیں گے. ابھی ہم نے ساری زندگی گندم کی روٹی کھانی ہے, ہم تھوڑا اپنا ٹیسٹ تو چینج کریں, ہم چند دنوں کے لیے باجرے کی روٹی لیں, چند دن کے لیے جوار کی روٹی لیں, اس کے ساتھ ہم گندم کا دلیا بنا لیں. جو کا دلیا بہترین ہے, اور تلبینہ کے نام سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سی حدیث مروی ہیں کہ پیٹوں کو صاف کر دیتا ہے, غم کو اتار دیتا ہے. یعنی کہ جس کے ساتھ پیٹ کا مسئلہ ہے وہ جو کا دلیا کھائے. اگر شوگر کے مریض جو کا دلیا کھانا شروع کر دیں, کاربوہائیڈریٹ سے ہمیشہ بولتا ہوں کہ اگر آپ شوگر کے مریض ہو چکے ہیں تو آپ اپنی زندگی سے ذرا گندم کو نکال کے دیکھیں, صرف ایک گندم کو نکال دیں, باقی آپ کھائیں ہر چیز. 3 چیزوں کا میں ہر پروگرام کے اندر بتاتا ہوں کہ آپ 3 چیزوں کو ایوائڈ کر کے بغیر میڈیسن کے جو گولیوں کے اوپر لوگ موجود ہیں وہ ذرا 4 سے 5 دن میری اس بات کے اوپر عمل کرنے کے بعد پھر میرے سے بات کریں. ساری چیزیں کھائیں, وہ بڑا گوشت بھی کھائیں, ٹھیک ہے جی, چھوٹا گوشت بھی کھائیں, وہ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اچھی سبزیاں جو موسم کی آ رہی ہیں وہ ساری کھا لیں, کسی سے منع نہیں کر رہا. چنے بھی کھائیں, چنے کی دال, مسور کی دال بھی وہ استعمال کریں, اور اس کے ساتھ قیمہ بڑے کے گوشت کا بنا کے چٹپٹا وہ بھی استعمال کریں, ہم منع نہیں کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی. ایک بات, یہ تو چلے ڈائٹ کی ہوگی, میں چاہتی ہوں کہ آپ کے پاس, ہمارے پاس جو ٹائم ہے اس کے مطابق ہمارے ناظرین کو صحیح اویئرنیس ملے, وہ یہ کہ ساجد بھائی جس طرح بتا رہے ہیں کہ یہ تو ہمارا لائف اسٹائل ہو گیا. اب بات یہ ہے کہ اس کے سائیڈ افیکٹ شوگر کے سائیڈ افیکٹ سبھی کیا ہیں. شوگر ہمارے جسم میں جی, جب جس وقت ہمیں شوگر ہو جاتی ہے ہمارا جسم کیونکہ بہت زیادہ کمزور ہو جاتا ہے, قوت مدافعت کم ہو جاتی ہے. اور سب سے بڑی تحفہ تو ہمیں یہ ملتا ہے کہ ہمارا جسم اس قابل نہیں ہوتا کہ وہ جو ہم نے سارے دن کے کام کاج کرنے ہم اس کو کر سکیں. پٹھے بہت زیادہ کمزور ہو جاتے ہیں, ہڈیاں اس سے بالکل ختم ہو جاتی ہیں, نظر جو ہے موتیا آنے لگتا ہے, کسی کو سفید موتیا اکثر آتا ہے, کالا موتیا آ جاتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہوتا ہے کہ ہمارا کھانے پینے کا نظام ہی بالکل جو ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے. معدہ ہمارا مکمل اس کے اندر کام نہیں کر رہا ہوتا, کیونکہ ہمارے اس شوگر کی بیماری کے اندر سب سے مین وجہ جو ہے, ہم اس کو ڈائجسٹو سسٹم کی خرابی کا نام شوگر بولتے ہیں. معدے کی خرابی کا نام, آنتوں کی خرابی کا نام. یعنی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہمیں اعضائے رئیسہ دیے ہیں, دل, دماغ, جگر, ان کے ماتحت ہمارے جتنے بھی جسم کے باڈی ہے, کیونکہ یہ بادشاہ ہیں جسم کے تینوں آئٹم, دل, دماغ اور جگر, یہ کسی کے انڈر نہیں ہوتے ہیں. ان کے انڈر, ان کے ماتحت بہت سی چیزیں ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے دل, دماغ اور جگر کے اندر پوری باڈی کے اندر تقسیم کی ہے. کوئی چیزیں دل کے اندر ہیں, کوئی دماغ کے اندر ہیں, کوئی جگر کے اندر ہیں. جب ہمارا نظام خراب ہو جائے گا, ان میں سے کسی تینوں میں سے ایک میں خرابی آ کے باقی 2 کو ڈسٹرب کر سکتی ہے. تو لہذا مین جو چیز ہمارے شوگر سے ہوتی ہے, اکثر لوگوں ہمارے پاس آتے ہیں ان کے پٹھوں میں درد ہو رہا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اس کے پاؤں کے اندر جلن ہو رہی ہوتی ہے, ہاتھ پاؤں کی انگلیاں جو ہیں وہ سن ہونا شروع ہو جاتی ہیں, ٹھیک ہے, اور شوگر کے ساتھ بانجھپن ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے, شوگر کے ساتھ آپ کو دل کا عارضہ ہو سکتا ہے, شوگر کی وجہ سے آپ کے ساتھ ہر وہ بیماری اٹیچ ہو سکتی ہے جتنی بھی دنیا کے اندر موجود آئی ہیں. عام بندے کی نسبت شوگر کے مریض کو ہر بیماری بہت جلدی سے اس لیے گھیر لیتی ہے, اس کے اندر امیونٹی سسٹم ہی بہت لو ہو جاتا ہے. قوت مدافعت کم ہونے کی وجہ سے اپنے جو مرد حضرات ہیں وہ اپنی زندگی میں ڈسٹرب ہو جاتے ہیں,
अपनी यानी कि जो हकूक़ ज़ौजियत के अंदर उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। औरतें जो हैं वो अपनी नस्वानियत के अंदर उनका जो है बिल्कुल इस तरफ से दिल हट जाता है, ठीक है। इसी तरह चोट भी लगना इसमें बड़ा काउंट करता है शुगर में? चोट लगना इतना काउंट करता है कि अगर आपके जिस्म के ऊपर कोई चोट लग जाती है तो उस जख्म का ठीक होना ही मुश्किल हो जाता है, हील होना मुश्किल हो जाता है। इतना मसला कि हमारे पास ज़्यादातर जो मरीज जख्म के बिगड़े हुए आते हैं उनमें से 90% लोग सिर्फ जो हैं वो शुगर से में मुब्तला हैं। गैंग्रीन बन जाता है, वो हड्डी की तक चला जाता है, अज़ा को कटवाना पड़ सकता है। बहुत से मरीज हमारे पास ऐसे हैं जिनकी किसी की उंगली कटी हुई है, किसी का पाँव कटा हुआ है। ऐसे लोग जो अपनी ज़िंदगी के अंदर अपने आप को मेंटेन नहीं रखते हैं, हर एक बीमारी, जैसे मैं आपके प्रोग्राम के अंदर बोलता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला के इस आयत के बाद ही हमने इतने बड़े दावे को कर दिया था। दावा तो अल्लाह की ज़ात पे ही फिट होता है, इंसान जो है बिल्कुल दावा नहीं कर सकता। अल्लाह की ज़ात है, जो चाहे करे, अल्लाह की ज़ात है, बरतर है सबके ऊपर। हमने इस आयत को मद्देनजर रखते हुए तो ये अल्फाज बोले थे कि दुनिया के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने कोई ऐसी बीमारी नहीं उतारी जिसका इलाज नहीं उतारा। हम शुगर का इलाज बिल्कुल सभी गारंटी के साथ करते हैं अल्लाह के हुक्म से। वो शुगर की जो मेलाइटिस के अंदर जो दो टाइप 1 और टाइप 2, और टाइप 2 के नीचे आने वाली गेस्टेशनल है, इसके अंदर इंस्पाइडस है, सेंट्रल है, बहुत सी इकसाम है इसके अंदर भी। हम इन तमाम इकसाम का इलाज करते हैं। अगर हम तिब जदीद की बात करें, इसके अंदर 3 इकसाम हम अक्सर लेते हैं। हकीकी शुगर होती है, असाबी शुगर होती है, दिमाग से होती है वो शुगर। असल शुगर जो होती है वो हकीकी शुगर ही होती है। इसका मरकज़, इसका महवर जो है वो हमारा दिमाग होता है। और एक कब्दी शुगर होती है। कब्द हम फारसी के अंदर जिगर को बोलते हैं, जिगर की खराबी की वजह से हो जाने वाली शुगर, ठीक है। इसके अंदर गुर्दों की सोजिश हो जाती है, गुर्दे सही तरह से वर्क नहीं कर रहे होते, जिसकी बिना के ऊपर हमें शुगर हो जाती है। हमारा खून गाढ़ा होने लगता है, खून के गाढ़ा होने से हमारे जिस्म के अंदर शक्कर और चिकनाई कंट्रोल नहीं होती है। एक हमारी कब्दी शुगर होती है। कब्दी शुगर कब्दी शुगर के बाद मेदी शुगर होती है। मेदी शुगर हमारी उजलाती शुगर होती है। उजलात से मुराद हमारे मसल्स हैं, दिल है हमारा, दिल, दिमाग, जिगर, इन तीनों के गिर्द ही हमारी शुगर का जो है डायग्राम जितना भी हमने फाइनल किया है वो इन तीनों के अलावा इसके बाहर नहीं है वो, सही, ठीक है। तो उजलाती शुगर के अंदर हमारा मैदा बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाता है, ठीक है। हालांकि जितने भी हमारी शुगर की किस्म है, इसके अंदर जितना भी हमारा निज़ाम है, मेटाबॉलिज्म निज़ाम है, हमारी न्यूट्रिशन जितनी भी चल रही होती है इस मुतल्लिक निज़ामी निज़ाम के मुतल्लिक, इसी की खराबी का नाम ही शुगर है। तो शुगर का इलाज हम जो करते हैं अल्लाह के फजल करम से, इसमें मेन चीज़ ये मिलती है कि आपको अपनी सेहत वापस मिलती है। हमारे इस इलाज के साथ जो जिस्म में बीमारियां पैदा हो जाती हैं, अक्सर पेशेंट की ये डिमांड होती है हमारे पास कि अल्हम्दुलिल्लाह जी अल्लाह पाक हमें अगर इससे शिफा देगा शुगर से तो हमारे और भी बहुत से मसाइल हैं, हम इनका इलाज भी करवाएंगे। हम अपने हर उस मरीज़ को जो हमारे साथ अभी तक राब्ते में नहीं है या जिनसे अभी तक हमारा राब्ता नहीं हो सका, जो हमें कॉल कर भी रहे हैं और हम उनको जवाब नहीं दे सके, और इंशाल्लाह वक्त जैसे ही उनका टाइम आता है वक्त मुकर्रर के ऊपर हम इंशाल्लाह उनसे राब्ता करते हैं, क्योंकि हमारे पास से 5-5, 6-6, 7-7 दिन भी लग जाते हैं बंदे को हमसे बात करते हुए। हम इसके बावजूद भी उसको, मैंने खुद ही उनको जवाब देना, मैं किसी को भी अपना मोबाइल जो है ऐसे शख्स को नहीं देता जो दरगुजर कर दे। लिहाजा मैं हर अपने पेशेंट को, भले मैं लेट जवाब दूं, एक दफ़ा उसके मिस कॉल मेरे नंबर के ऊपर आ गई, इंशाल्लाह मैं उसको वापस ज़रूर कॉल करता हूं। मेरा नंबर वो अपने मोबाइल में सेव करे और जब मेरी कॉल आए वो उसको मैं उसको टाइम दूंगा या उसका जो भी बीमारी होगी उसकी मैं तशखीस करूंगा। पाकिस्तान, पूरी दुनिया के अंदर हमारी मेडिसिन जाने की सहूलतें सभी मौजूद होती हैं। बिल्कुल। इस हमारे शुगर के कोर्स के साथ साथ जो दिल के आर्जे में मुब्तला लोग हो जाते हैं, इसके साथ साथ बांझपन में चले जाते हैं, इसके साथ साथ उनको मैदे और जिस्म की बहुत ज़्यादा कमज़ोरी हो जाती है, अपने दिन रात के वो काम नहीं कर सकते अपने, यानी कि अपनी ना नींद वो सही तरह से पूरी कर सकते हैं, यानी कि रात के टाइम के ऊपर उनको सोना भी मुश्किल हो जाता है, इसलिए कि शुगर की वजह से उनके पाँव में बहुत ज़्यादा जलन हो रही होती है, पिंडलियों के अंदर दर्द हो रही है, पट्टे खिंच रहे होते हैं, और पट्टे इस कदर जो है वो कमज़ोर हो जाते हैं कि रात के टाइम के ऊपर जब वो नींद के ऊपर अपने बिस्तर के ऊपर चले जाते हैं तो उनको दर्द की ये शिद्दत होती है कि उनको
हाँ बढ़ जाती अच्छा है। हकीम साजिद साहब मेरे साथ ही हैं, जब ये अपनी सारी बातें आपको वो शुगर से होने वाली जो इंडिकेशन है कि भाई क्या क्या आपको पेन हो रहा है, तो आप उसकी लापरवाही ना करें कि अगर कंट्रोल कर सकते हैं तो हम शुगर को फौरन कंट्रोल कर सकते हैं, और ना सिर्फ अगर वो हो भी जाए तो हम इसे मजीद ट्रीट भी कर सकते हैं। आप लोगों ने कहीं नहीं जाना, यहाँ हम लोग छोटी सी ब्रेक लेंगे और उसके बाद खूबसूरत ज़बरदस्त होम रेमेडीज़ डॉक्टर साहब बताएंगे। और हकीम साजिद इस्लाम साहब को मैं दोबारा इसलिए ज्वाइन किया कि ये जब शुरू में मेरा मॉर्निंग शो आज से 1.5 साल पहले स्टार्ट हुआ था, ये मेरे साथ 6-7 महीने रहे, फिर मेरी इबादत रमज़ान ट्रांसमिशन का भी हिस्सा बने, और अब मैंने इनको दोबारा इसलिए क्योंकि ये फिर अपने क्लिनिक को एक और बड़ा हॉस्पिटल बनाने के इनका है सिनेरियो, तो ये बीच में इन्होंने गैप दिया, तो एक बार फिर मैंने इनको ज्वाइन किया है। इसका रीज़न ये कि ये बहुत ऑथेंटिक बात करते हैं, और सबसे इम्पोर्टेंट कि जब ये कहते हैं मैं शुगर का गारंटी से इलाज करूंगा, तो मैं कहती हूँ मेरे ख्याल में 90% जो पाकिस्तान और कराची से बिलोंग करते हुए मरीज हैं उनको तो शिफा हो ही जाएगी। तो लेट्स यहाँ लेंगे छोटी सी ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद गुड मॉर्निंग विद सभी के साथ एंड हकीम साजिद इस्लाम साहब के साथ। हकीम साजिद इस्लाम गोल्ड मेडलिस्ट। अमराज कल्ब, बेऔलादी, गंजपन, पित्तापत्री, मोरो पट्टू, जोड़ों के दर्द, गुर्दों के डायलिसिस से निजात। राब्ता कीजिए 0311929976। ऑथेंटिक हैं, गोल्ड मेडलिस्ट हैं और सर्टिफाइड हकीम हैं। तो वो कौन है, ये हमारे साथ मौजूद हैं हकीम साजिद इस्लाम। अल्लाह तबारक व तआला ने दुनिया के अंदर कोई ऐसा मर्ज नहीं उतारा जिसका इलाज नहीं उतारा। हमारी सर्च भी उन्हीं अमराज के ऊपर है जिनका दुनिया में ये बोल दिया गया है कि इलाज नहीं है। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी आपकी खिदमत में एक बार फिर हाजिर है, और बड़ा ही सीरियस हेल्थ टॉपिक है, वो है शुगर, जिससे आपको अल्लाह न करे कहीं खून निकल जाए, जख्म हो जाए, उसको हील होने में, उसको दोबारा रिकवर होने में बहुत तकलीफ होती है। हड्डियां अंदर से जैसे कोई भुरभुरी हो रही हैं, ऐसी तकलीफ हो रही होती है, पेन हो रहा होता है, जिस्म लागर हो रहा होता है, और जिस्म का कोई भी टॉप टू बॉटम कोई वीक हिस्सा होगा आपकी बॉडी में, जैसे आंखों का, दांतों का, कहीं पर तो वो सबसे पहले हिट होगा कि अगर आपके दांत जैसे हैं उसमें कोई मसूड़े सूज जाएंगे, कभी खून निकलने लग जाएगा, कभी आपकी आईसाइट चली जाएगी, कभी गले में दर्द होगा, तो ये कहीं ना कहीं वो हिट करेगा, या आपके किडनी खराब कर सकता है। तो ये शुगर की लापरवाही करना एक बहुत बड़ा नुकसान है। आपकी एज भी उसमें बड़ा काउंट करती है। अगर आप फॉर एग्जाम्पल 40 साल के हैं या 25 साल के हैं तो आप 40 साल के लगने लग जाएंगे। अब हकीम साजिद इस्लाम साहब कुछ होम रेमेडीज हैं जो रेगुलर इस्तेमाल करनी है, वो बताएंगे। जी ओवर टू योर। अच्छा, एक तो मैं आपको बताता चलूं कि शुगर के मरीज़ जिस वक्त हमारा कोर्स इस्तेमाल कर रहे होते हैं, जो सभी ने बताया है कि एजेड लगने लगते हैं, हमारे इस कोर्स के इस्तेमाल करने से अल्लाह के हुक्म से ताकत इस कदर आ जाती है कि जो आपकी असल एज होती है आप उस एज से भी कम लगने लगते हैं। अभी शुगर के ऐसे मरीज जो रोज़मर्रा ज़िंदगी के अंदर अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, उनको किस तरह का अपना डाइट प्लान रखना चाहिए, कौन सी चीज़ों से एहतियात करनी चाहिए और किन चीज़ों को उनको अपनी ज़िंदगी के अंदर जो है वो लेके चलना चाहिए। शुगर का सबसे पहले मरीज़ जो है वो अपनी ज़िंदगी में एतदाल पैदा करे। एतदाल से मुराद कोई भी वो चीज़ खाएगा उसको ज़्यादा नहीं खाना है। अपनी ज़िंदगी के अंदर एक वो हर चीज़ खाए, जितने भी मौसमी फल हैं उनको मुनासिब मिकदार के अंदर खाए, खाने पीने का एतदाल रखे। 3 चीज़ों से, चावल से, चीनी से और रोटी से कम से कम इसको करके, ऐसे मरीज जो ज़्यादा परेशानी में आ चुके हैं वो इसको बिल्कुल छोड़ दें। जैतून के 2 चम्मच रात सोते वक्त इस्तेमाल करें और सुबह उठते ही 2 चम्मच जैतून के इस्तेमाल करें। अपना खाना पीना जो है वो ज़्यादातर मक्खन के अंदर बनाएं, भले वो दिल के आर्जे के अंदर भी मुब्तला हो चुके हैं। ज़रूरी चिकनाइयाँ हमारे जिस्म के लिए ज़िंदगी की हैसियत रखती हैं, यानी कि हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन जो है वो हमारे जैतून के अंदर पाया जाता है, हमारे देसी घी के अंदर पाया जाता है, खालिस मक्खन के अंदर पाया जाता है। मक्खन खालिस होना चाहिए, दही से लेके खुद बनाएं,
آپ خود گھر کے اندر دہی جمائیں, اس میں سے نکالیں, دہی کی جو ہے ملائی مل جاتی ہے دکانوں کے اندر سے, وہاں سے لے کے کریں. اپنا کھانا مکھن کے اندر بنائیں, دیسی گھی کے اندر بنائیں یا زیتون کے تیل کے اندر بنائیں. اپنے جسم کے اندر جو ہے آپ ڈیلی کا 2 سے 4 چمچ تک زیتون کے ضرور انٹر کریں تاکہ آپ کا جسم جو ہے وہ تندرست رہے. ساجد بھائی یہ بھی کلیئر کرنے کی زیتون کا جو ہے نا یہ ایکسٹرا ورژن جو ایکسٹرا ورژن کھانے کے لیے جو ہوتا ہے جی, ایکسٹرا ورژن جو ہوتا ہے یہ آپ کو تسلی ہو کسی ادر کنٹری کے اندر سے آپ کے ریلیٹیو آتے ہیں لے کے آتے ہیں, بڑا بہترین ہوتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ فروٹ کے اندر مناسب مقدار لیں, ہر سبزی کے اندر مناسب مقدار لیں. جتنے بھی شوگر کے مریض ہیں وہ اپنے ذائقوں کو بھول کے ہر وہ چیز کا استعمال کریں جو ان کو موسم کے اندر مل رہی ہے. ہر اس چیز کو کھائیں پئیں جو ان کو موسم کے اندر مل رہی ہے, ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ ایک کعبے کا ضرور استعمال کریں وہ جس کے اندر چند کلونجی کے دانے. وہ اکثر لوگ میرے پاس آتے ہیں جن کو کوئی ہوم ریمیڈی یہ بتاتا ہے کہ وہ میتھی دانہ اور کلونجی کو روزانہ بوائل کر کے پئیں. اس کا بہت زیادہ مقدار میں پینا آپ کے جسم کے اندر جو ہے فالتو چربی کے ساتھ ساتھ آپ کے جسم کو بہت زیادہ نڈھال بھی کر دیتا ہے. لہٰذا آپ چند دانے کلونجی کے اور میتھی جو ہے 1 چمچ رات کو بھگو کے رکھ دیں. 15 سے 20 سے 25 دانے جو ہے آپ کلونجی کے لیں, رات کے ٹائم کے اس کے اوپر بھگو کے رکھیں. صبح اگر چاہیں تو بوائل کے اس کو لے لیں, بوائل کر کے لیں. یا پھر اس کو جو لوگ زیادہ موٹاپے کا شکار ہو رہے ہیں, شوگر کے اندر فیٹ ان کے اوپر بڑھ رہی ہے, وہ اس کو بوائل کر کے استعمال کریں. کعوہ بنا کے استعمال کریں جس کو ہم جوشاندہ بولتے ہیں, اور خسیاندہ ہم اس کو بولتے ہیں, جو رات کو آپ کو بھگو کے رکھیں اور صبح آپ اس کو چھان کے پی لیں. لہٰذا اس کو بہت متواتر لگاتار استعمال نہیں کرنا, اس کو چند دن استعمال کرنا ہے, چند دن آپ نے چھوڑ دینا ہے. بادام, پستہ اور اخروٹ کا اب آپ ڈیلی 10 سے 15 دانے جو ہے ان سب چیزوں کے مکس کر کے لے سکتے ہیں. اس کے ساتھ آپ گوشت بڑے کا استعمال مناسب مقدار میں کر سکتے ہیں, بکرے کے گوشت کا استعمال کر سکتے ہیں. پائے کا استعمال شوگر والوں کے لیے بہت بہترین ہے. اگر وہ ہڈیوں کا وہ نلی جس کو ہم بولتے ہیں ایسا گوشت لیں جس کے اندر نلی ہو, گودا ہو جس کے اندر, گودا بہت بہترین ہوتا ہے شوگر والے مریض کے لیے. اگر پاؤں کے اندر جن کو جلن ہو رہی ہے وہ تلی ہوئی چیزوں کا استعمال بالکل بند کریں, سبزیوں کے استعمال میں لے کے آئیں. اور اپنے جگر کو گاجر کا جیسے حلوہ ہم بناتے ہیں بغیر میٹھے کے بنائیں, گاجر کا جوس استعمال کریں. لیمٹ کے اندر جو ہے آپ نے ہر چیز لینی ہے. اس کے کچھ لوگ ہیں نا حکیم صاحب آپ نے جیسے ماشاءاللہ ذکر کیا بریک میں بھی, وہ بھی ہوم ریمیڈی بتاتے ہیں کہ اکثر لوگ پنیر بوٹی کا بھی پانی پیتے ہیں, تو اس کا بتائیں کہ کیا واقعی شوگر کے اندر جی سبھی شوگر کے اندر ایسی بہت سی چیزیں ہیں جو مصفی خون کے طور پہ استعمال ہوتی ہیں, ٹھیک ہے. جیسے ہم حقیقی شوگر کے اندر آتے ہیں اس کے اندر ہم پنیر بوٹی کا استعمال کر سکتے ہیں. رات کے اندر اس کے 5 سے 7 دانے اگر بھگو کے رکھیں اور صبح ہم کھائیں, ہم مصفی خون کے طور پہ استعمال ہوتا ہے. صاف کرنے کے لیے عام پرسن بھی پی سکتے ہیں, اور اگر مٹی کی آپ نے جیسے کہا تھا مٹی کی کولی میں ہو تو رات میں مٹی کے برتن میں بھگو کے رکھیں اور صبح اس کو پی لیں. اس کے ساتھ آپ کو اور چیز میں بتاتا چلوں, شوگر کے مریض اپنے آپ کو چوٹ لگنے سے بچائیں. اپنے دماغ کو تھوڑا سا ہمیشہ دھیان سے رکھیں کیونکہ شوگر کے مریض کا جو زخم ہوتا ہے وہ ٹھیک ہونے میں بہت زیادہ پرابلم کرتا ہے. جب آپ کو بہت زیادہ اپنا ایک چیک اپ ضرور کروائیں. ایسے مریض جب دیکھیں کہ ان کا وزن اچانک گرنے لگ چکا ہے, بلکہ ایسے لوگ جن کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ ان کو شوگر ہے, وہ کم از کم جب ان کے پاؤں کے اندر جلن ہو رہی ہے وہ اپنے آپ کا چیک اپ ضرور کروائیں, اپنی شوگر کو دیکھیں, اپنا LFT کروائیں. اس کے ساتھ ایسے مریض جن کا وزن تیزی سے گر رہا ہے لیکن وہ اپنی ورزش اور اپنے روزمرہ کے کام کاج میں فی الحال بہت زیادہ مصروف رہتے ہیں اور ان کو پتہ نہیں چل رہا ہوتا. اکثر میں نے ورزش کرنے والے لوگ دیکھے ہیں شوگر کے اندر مبتلا ہو جاتے ہیں لیکن ان کی ڈیلی کی جو ایکسرسائز ہوتی ہے وہ اسی طریقے سے چل رہی ہوتی ہے لیکن ان کا فیس ڈل رہا ہوتا ہے, جسم میں جھریاں پڑ رہی ہوتی ہیں اور ان کو خود فیل نہیں ہو رہا ہوتا ہے. اور جب اچانک وہ چیک کرواتے ہیں تو ان کا شوگر بہت زیادہ ہائی ہوتا ہے, ان کو شوگر ہو چکی ہوتی ہے. لہٰذا ایسے مریض اچھا ایک تو ہم شوگر کے جتنے بھی مریض ہیں ان کو ایک بات ضرور بتائیں آپ کو کہ اگر آپ اپنی زندگی اچھی گزارنا چاہتے ہیں تو شوگر کو آپ پاؤں کے تلے رون دیں, یعنی کہ اپنے دماغ کو کنٹرول میں رکھیں. پاؤں کے تلے روننے کا مطلب ہم بولتے ہیں کہ ورزش کریں وہ, ٹھیک ہے. یعنی کہ جتنا ورزش کریں گے وہ کیا بولتے ہیں پریشر پوائنٹ پہ زیادہ وزن ہوگا اس کا. جی, اور میں کسی کا ایک فکرہ سن رہا تھا
کہ کسی نے ایک کتاب لکھی تھی اور بہت زیادہ اس نے مہنگی، وہ خربوں کے حساب سے اس کی جو آکشن ہوا تھا وہ بکی تھی. اچھا. تو اس کے جب کوئی بندہ ایک وہ خریدتا ہے اور وہ بندہ جو یہ کتاب کو بیچتا ہے، اس نے صحت کے متعلق یہ لکھی تھی کہ لمبی عمر پانے کے لیے آپ کو کیا کرنا چاہیے. جب وہ اس کو لبل باب اس کا یہ نکلتا ہے کہ جب وہ آکشن ہوگی، اس نے خریدی اور جب اس نے اس کتاب کو کھولا تو وہ اس کے جو اوراق تھے وہ سارے صاف تھے. ٹھیک ہے، وہ بہت زیادہ پریشان ہو گیا کہ میں نے بہت زیادہ گھاٹے کا سودا کر لیا، اتنی مہنگی میں نے لے لی. لیکن اس کے آخری اوراق کے اوپر یہ لکھا ہوا تھا کہ اگر آپ لمبی زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو اپنے پاؤں کو گرم رکھیں اور دماغ کو ٹھنڈا رکھیں. ٹھیک ہے، گھاٹے کا سودا. پاؤں کو گرم رکھنے کا مطلب اس نے بولا جب میں نے اس کے اوپر عمل کیا تو میں نے یہ محسوس کیا کہ میں نے اس کو بہت کم قیمت کے اندر خرید لیا ہے. اس کی بہت زیادہ قیمت تھی. یعنی کہ جب ہم نے اپنا چلنا پھرنا، اپنے پاؤں کو چلائے رکھیں آپ، اور جب بھی کوئی ایسی بات ہوتی ہے آپ اپنے دماغ کو ٹھنڈا رکھیں. دماغ کو ٹھنڈا رکھنے کا مطلب یہ ہے کہ غصہ نہیں کریں بلا وجہ، اپنے آپ کے اوپر ہر چیز ہائپر نہیں کریں، اپنے کام کو اپنے اوپر ہائپر نہیں کریں. اور اسی طرح جب اپنے کوئی کام کرنا ہے، کچھ کرنا ہے، بہت زیادہ آپ کو کہیں پہ پیدل جانے کی ضرورت پڑتی ہے، مطلب کہ اپنے آپ کو واک کے اندر رکھیں، آرام پسند نہیں بنائیں. پاؤں کو گرم رکھنے کا مقصد یہی ہے کہ آپ اپنے باڈی میں جتنا زیادہ اس کو محنت کریں گے اور جو آپ نے کھایا ہوگا، جتنی کیلری آپ نے لی ہوں گی، اس محنت کے بعد وہ آپ کے جسم کے اوپر جو ہے لگ جائیں گی. آپ کی باڈی کے اوپر لگنے کے بعد آپ کی باڈی کو مضبوط کریں گے. آپ کے آنے والے وقت کے اندر جو ہے آپ کی باڈی جب مضبوط ہوگی، آپ اپنے کام کے اندر دل لگا کے کام کریں گے، آپ اپنی ترقی کے اندر جو ہے اس کو بنیاد بنائیں گے. تو لہٰذا یہ فکرہ میں دوبارہ سے اس لیے دہراؤں گا، اس کی شوگر والے مریض کے ساتھ ساتھ ہر اس شخص کے لیے بڑی اہمیت ہے جو خوش زندگی اچھی گزارنا چاہ رہا ہے. اور پاکستان کیا پوری دنیا کے اندر ہر ایک انسان جو ہے اس دنیا کے اندر بہت لمبی زندگی جینا چاہ رہا ہے. دونوں چیزیں ہیں، خوش بھی رہنا چاہ رہا ہے اور لمبی زندگی بھی گزارنا چاہتا ہے. اس کے لیے آپ کو اپنی جوانی سے ہی محنت کرنی پڑے گی. ماؤں کو اپنے بچوں کو اچھی صحت دینی پڑے گی. ماؤں کو موسمی سبزیاں بچپن سے جس وقت اپنے بچوں کو کھلائیں گے. اکثر ایک الفاظ بولے جاتے ہیں کہ جی ہمیں جو خاندانی شوگر ہے، ہمارے چاچا کو تھی، ہمارے والد کو تھی، ہماری والدوں کو تھی. میرے نزدیک جہاں تک میں شوگر کی سرچ کے اندر گیا ہوں کہ شوگر خاندانی یہاں تک ہوتی ہے کہ اس کی ہسٹری جو میں نے دیکھی ہے وہ، کیونکہ آپ کے گھر کے اندر وہ کھانے کھائے جا رہے ہوتے ہیں. بلڈ گروپ بی پازیٹیو تو دنیا کا ہوگا، بلڈ گروپ او پازیٹیو تو دنیا کا ہوگا، اے بی پازیٹیو دنیا کا ہوگا. دنیا کے ہر اس شخص کو شوگر نہیں ہے جن کا گروپ یہ پایا جاتا ہے. چند گرانوں کے اندر اگر یہ خون پایا جا رہا ہے اور ان کو شوگر ہے. ابھی میں بھی پازیٹیو ہوں، ایک مثال دیتا ہوں، اللہ کا شکر ہے ہمارے خاندان میں کسی کو بھی شوگر نہیں ہے. ٹھیک ہے، اس طرح سے میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ ہمارے کھانے کا گھر کا جو لائف سٹائل ہوتا ہے نا، وہی ہماری خاندانی ہسٹری بنتا ہے بیماریوں کی. یعنی کہ مائیں اگر بچپن سے اپنے بچوں کو شوقین بناتی ہیں ان چیزوں کا جو ان کے گھر کے اندر نہیں کھائی جاتی تھی، لیکن وہ آنے والی نسلوں کو کدو بھی دے رہے ہیں، ٹنڈے بھی دے رہے ہیں، شلجم بھی دے رہے ہیں، بینگن بھی دے رہے ہیں. تو آپ کو اگر ان کی افادیت کا پتہ چل جائے، جن چیزوں کا میں نام لے رہا ہوں، تو آپ حیران رہ جائیں گے کہ ان میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا کیا چیزیں رکھی ہیں جو ہمارے آکسیڈنٹ کے طور کے اوپر کام ہو رہی ہے، ہمارے جسم میں قوت مدافعت کو بڑھانے کے اوپر کام ہو رہی ہیں، ہمارے جسم سے بیماریوں کو ختم کرنے کے لیے کام ہو رہی ہے. لہٰذا آپ اپنے زبان کے ذائقوں کے سائڈ کے اوپر رکھ کے اللہ کی بنائی ہوئی ان چیزوں کے اوپر آپ آ جائیں جو اللہ تعالیٰ نے موسم کے حساب سے آپ کے لیے حلال رکھی ہیں. آپ ان چیزوں کو کھائیں اور اپنے بچوں کو کھلائیں. تو آپ کے گرانوں میں آنے والی جو ہسٹری ہوتی ہے بیماریوں کی، جس کو ہم بولتے ہیں جنریٹنگ، جو ہے ہمارے اندر آ چکی ہے، وراثتی بیماریاں جو ہے، انشاءاللہ آپ کے گھر کا ڈائٹ پلان چینج کرنے کے باوجود، صرف ڈائٹ کرنے کے باوجود آپ کو کھانا پینا جو ہے وہ جو پہلے آپ کھا رہے ہیں، جو آپ کے بچوں کو پہلے پسند ہے، جو آپ کے خاندان میں پہلے پسند ہے، آپ غور کریں ان کو چینج کرنے کی.
آپ یہ اپنے گھر کے اندر نظام چینج کریں, بیماریاں انشاءاللہ وراثتی نہیں ساجد رہیں بھائی گی, نے آپ کے جسم سے وراثتی بیماریاں ختم ہو جائیں گی ساجد بھائی انشاءاللہ. نے یقین کریں ہمیں وہ راز بتایا ہے, گولڈن راز جسے کہتے ہیں. ایک تو ان کی بات مجھے بہت اچھی لگی اور یہ میں سن بھی چکی تھی, اور انہوں نے جب کہا کہ زندگی خوش بھی رہنا چاہتے ہیں اور لمبی بھی زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو پاؤں کو گرم اور دماغ کو ٹھنڈا رکھیں, اور یہ بڑی اچھی بات ہے, اور اس کے اوپر آہستہ آہستہ امپلیمنٹ بھی کیجئے. اور دوسرا یہ کہ امپورٹنٹ بات انہوں نے کہی کہ سبزیوں کو اگر ہم چاہتے ہیں آنے والی نسلوں کو بیماریوں سے اور اس گندی موذی بیماری شوگر سے بچانا چاہتے ہیں جو ہمارے اندر تمام آرگن کو ڈسٹرب کرتی ہے, تو بچپن سے ہی بچوں کو جو یوز ٹو کر لیں کہ وہ سبزیاں کھانے کے استعمال کرنے میں عادی ہو جائیں. بینگن میں فل آئرن ہوتا ہے, پالک میں فل آئرن ہوتا ہے, لوکی ٹنڈے اس میں پہلے سے ہی تمام منرلز موجود ہوتے ہیں. کھیرا کچا کھائیں, مولی ہمارے کھانے کو ہضم کر, یعنی کہ وہ تمام چیزیں جو سبزیاں, وہ کدو, بہت ساری چیزیں یقین کریں تمام کیلشیم, پوٹیشیم, میگنیشیم, زنک یہ سب ہماری سبزیوں میں فل ہوتا ہے. اور اگر جو لوگ گوشت کو اریٹیٹ ہوتے ہیں وہ سویابین ہے, لوبیا کھانا شروع کر دیں, اس کے اندر تمام جو ہے نا یہ کہوں گی جو گوشت میں موجود ہوتے ہیں وہ اس میں موجود ہوتے ہیں. میرے بھائی نے جو ہمیں پوری ایک لائن دی ہے نا ہماری آنے والی جنریشن کو یوز ٹو کرنے کے لیے, جو اکثر لوگ کہتے ہیں میرا بچہ تو گوشت کے بغیر کچھ کھاتا ہی نہیں ہے, تو یہ بہت بڑی غلطی کرے, کیونکہ کہیں نہ کہیں جا کے اس بچے کا جو ہے ایک بالکل وہ ختم ہو جائے گا اور وہ صرف کہے گا میں گوشت کھاؤں, میں بازاری چیزیں کھاؤں, میں فاسٹ فوڈ کھاؤں, کیونکہ آپ اس کو یوز ٹو نہیں کریں. جی ساجد بھائی. جی میں ایک تو آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ ہمارے مطلب کے اندر جو ہے وہ تقریباً ہم اللہ کے فضل و کرم سے, کیونکہ میرا ایک مطلب جو ہے وہ ایک ہاسپٹل کی مانند ہے اور جس میں تقریباً ہر بیماری کا علاج موجود ہوتا ہے. اکثر ہمیں کالز آ رہی ہوتی ہیں کہ آپ فلاں بیماری کا علاج بھی کرتے ہیں اور فلاں بیماری کا بھی علاج کرتے ہیں. اللہ کے فضل و کرم سے ایک ہم بالوں سے لے کے پاؤں کے ناخن تک جو بھی بیماری ان میں انسانی باڈی جسم میں موجود ہوتی ہے ہم سب کا علاج کرتے ہیں. ہمارے مطلب کے اندر جو علاج ہیں اس کے اندر ہم ہیپیٹائٹس ABC کا علاج بھی کرتے ہیں. اس کے ساتھ جو ہے پیتے میں ہو جانے والی پتھری اس کا بالکل مجرب علاج ہے, شافی علاج ہے اللہ کے فضل و کرم سے. گردے میں ہو جانے والی پتھری جہاں پہ آپریشن کا بول دیا گیا ہے آپریشن نہیں کروانا پڑے گا انشاءاللہ. بائی پاس کے لوگ جن کے جو آیوٹک وال ہے اس کے اندر اگر وہ صحیح طرح سے بند نہیں ہو پا رہا, اس کے اندر کیلشیم آ چکی ہے, کیلشیم آکزیلیٹ ہے یا کسی بھی وجوہات کی بنا کے بلاکیج ہو چکی ہے, آپ کو ریکمینڈ کر دیا گیا ہے کہ اگر آپ نے اسٹنٹ نہیں ڈلوایا تو آپ کے لیے جو ہے خطرہ ہے. ہم عارضہ قلب کے اندر مبتلا لوگوں کو یہ خوشخبری دیتے ہیں اللہ کے حکم سے. اگر یہ ریکمینڈ کر دیا گیا ہے آپ کو کہ اگر آپ نے بائی پاس نہیں کروایا یا اسٹنٹ نہیں ڈلوایا تو آپ کی زندگی کو خطرہ ہے, اور واقعی خطرہ ہوتا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. تو آپ ہم سے رابطہ کریں. ہماری میڈیسن جو ہے وہ پوری دنیا کے اندر بھیجی جاتی ہے. اسرائیل ملک کے علاوہ ہم پوری دنیا کے اندر اپنی میڈیسن بھیجتے ہیں جہاں پہ ہمارا جی اللہ کے فضل و کرم سے ہم ہر اس مرض کا علاج جس کا ممکن نہیں ہے جدید میڈیسن, یعنی کہ جس میں ایلوپیتھک اگر کہیں پہ جواب دے گا تو طب کیونکہ ازل سے ہے اور طب کے اندر اللہ پاک نے یہ شفا ہر بیماری کی شفا رکھی ہے. جہاں پہ ہماری جدید جو ایلوپیتھک ہے جواب دیتی ہے وہاں سے طب کا آغاز شروع ہوتا ہے. سرطان کے متعلق, کوئی کینسر کے متعلق بگڑا ہوا کینسر ہو کوئی بھی, اور ہر طرف سے جواب آ چکا ہے کہ جی علاج ممکن نہیں ہے. تو میں آپ کو بتاتا چلوں ہم ہیپیٹائٹس ABC یہاں تک کہ ایسے لوگ جن کو کہا گیا تھا کہ آپ کا لیور ٹرانسپلانٹ ہونا ہے یا HCC میں چلے گئے تھے, ہیپیٹو سیل کارسینوما جگر کے اندر آفٹر سورائسس یا وداؤٹ ہیپیٹائٹس C یا B یا ہیپیٹائٹس B اور C کے ساتھ لیور سیروسس ہو چکا ہے, اس کے بعد ہیپیٹو سیل کارسینوما HCC ہو چکا ہے, ٹیومر جگر کے اندر پیدا ہو چکا ہے, جگر ختم ہو چکا ہے اور ایڈیما ہو چکا ہے, آپ کو سیٹیز کرنی پڑ رہی ہیں, پانی نکلوانا پڑ رہا ہے, پیٹ پھول چکا ہے, اس کا پراپر علاج موجود ہے.
बवासीर की हर इकसाम का इलाज हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह होता है, जिसके अंदर बगंदर है, बादी बवासीर है, खूनी बवासीर है, नवासीर है, बवासीर है, और इसकी जितनी भी इकसाम है इसके मतलब भी इंशाल्लाह हो सकता है हमारा अगला टॉपिक हम बवासीर के ऊपर रखें, जितनी इसकी इकसाम पाई जाती हैं बवासीर में। और बहुत ही मुज़ी मर्ज़ है, शुगर की तरह ये भी बहुत ज़्यादा मुज़ी मर्ज़ है। अल्लाह के फज़ल करम से इसी तरह उनका इलाज भी मुमकिन है। बालों के लिए मेरा ऑयल, जिसका अक्सर कोई ऐसा प्रोग्राम नहीं होता है, ख़ासतौर पे लेडीज़ और ऐसे लोग जो गंजपन का शिकार हो चुके हैं। और गंजपन के अंदर मैं इतना बताऊं कि मेरे पास पूरे पाकिस्तान के अंदर से जो कॉल्स आती हैं और जो हमारा ऑयल मंगवा रहे होते हैं, उनका ये होता है कि जी क्या शर्त है कि हमारे बाल जो है वो वापस निकल आएंगे। हम यहाँ तक के कोई शख्स हमारे पास स्टाम्प पेपर लेके आ जाए और उसके ऊपर साइन करवा ले कि भी हम गंजे हैं, और उनके सर के ऊपर एक भी बाल ना हो, बिल्कुल हमारे हाथ की तरह उनका सर मुलायम हो, तो हमारे इस रिगेनी हेयर ऑयल के साथ, और एक हमारी क्रीम है इसके साथ, रिगेनी हेयर क्रीम, यार एक बात इसके इस्तेमाल अगली से बार ना इंशाल्लाह लेके आना, क्योंकि मुझे अब आपके बालों से जेलिसी होने लग गई है। कुछ लोग कहते हैं ये विग लगा के तो नहीं बैठे। एक दिन मैं अपने भाई की मोगल की कंघी करके बताया आप किस तरह, तो इनके बाल सही मेरे सवाल जो बाल है ना ये बिल्कुल ओरिजिनल है। और मुझे सवाल कर रही है भाई, एक प्रोग्राम चल रहा होता है और उसके अंदर एक जो अभी बात सुनिए, हेयर के बारे में बात करेंगे, और आपने यूं यूं करके थोड़े बाल दिखाने। अभी ब्रेक के बाद, अभी रुक जाए। अच्छा जी, यहाँ लेंगे छोटी सी ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद गुड मॉर्निंग विद सभी के साथ, एंड हकीम साजिद इस्लाम साहब के साथ। हकीम साजिद इस्लाम, गोल्ड मेडलिस्ट। अमराज कल्ब, बेऔलादी, गंजपन, पित्तापत्री, मोरो पट्टू, जोड़ों के दर्द, गुर्दों के डायलिसिस से निजात। राब्ता कीजिए 0311929996। ऑथेंटिक हैं, गोल्ड मेडलिस्ट हैं और सर्टिफाइड हकीम हैं। तो वो कौन है, ये हमारे साथ मौजूद हैं, हकीम साजिद इस्लाम। अल्लाह तबारक व तआला ने दुनिया के अंदर कोई ऐसा मर्ज नहीं उतारा जिसका इलाज नहीं उतारा। हमारी सर्च भी उन्हीं अमराज के ऊपर है जिनका दुनिया में ये बोल दिया गया है कि इलाज नहीं है। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी आपकी खिदमत में हाजिर है। और एवरी थर्सडे हम बहुत ही जो है आपकी इंटरनल और एक्सटर्नल ब्यूटी पर और हेल्थ पर बात करेंगे। और एवरी थर्सडे हमारे साथ मौजूद होंगे हकीम साजिद इस्लाम साहब, और हमको वेलकम करती हूँ अगेन, क्योंकि हम ब्यूटी की यानी कि हेल्थ की बात करते करते आ गए हम जरा ब्यूटी पे कि यार ये इतने खूबसूरत बाल, जो कहते हैं ना, खुद एक सैलून में अगर ब्यूटिशियन हो ना, वो खुद प्रेजेंटेबल नहीं हो तो मज़ा नहीं है। बिल्कुल डॉक्टर की भी ये बात है कि अगर वो खुद मोटापे की बात करे वो खुद हेल्दी हो, अगर वो ब्यूटी की बात करे उसका अपना स्किन अच्छा ना हो, अगर वो हेयर की बात करे उसके अपने हेयर अच्छे ना हो, तो फिर मज़ा नहीं आता। और ये डॉक्टर अब ऐसे हैं कि जब उनकी क्लिनिक में तो वैसे ही रश लगा होता है, और जब इनको देखा जाए तो इनकी प्रिटनेस और इनकी ग्लोइंग स्किन ओरिजिनल। देखिए हम लोग तो मेकअप करके बैठे हैं ना, इनकी स्किन माशाल्लाह खुद से ग्लो करती है, दिल के भी अच्छे हैं, ज़बान के भी अच्छे हैं, और ये ही प्रेजेंट करता है कि इंसान कितना अच्छा है। एक बार फिर वेलकम करती हूँ हकीम साहब। और कितने पेशेंट आपके पास आते हैं माशाल्लाह? सभी अल्हम्दुलिल्लाह। मेरा क्योंकि हॉस्पिटल की तैयारी चल रही है, इन वजूहात की बिना के ऊपर जो मैं ये जो एड्रेस आपके पास चल रहा होता है मेरा, ये मेरा एक मेडिकल स्टोर टाइप भी है, और यहाँ पे मेरा क्लिनिक भी बना हुआ है मौजूदा। और यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह सुबह से शाम तक मेरे पास रश होता है, इतना रश होता है कि मेरे पेशेंट को इंतज़ार करना भी पड़ता है। और अपॉइंटमेंट लेके आना है तो ज़्यादा नहीं प्रॉब्लम होता है, क्योंकि मैं अपने पेशेंट जो मेरे पास जो कॉल करके भी आ रहे होते हैं, अच्छा मेरे पास कोई अगर पेशेंट आता भी है ज़्यादा से ज़्यादा उसको अल्हम्दुलिल्लाह आधे घंटे से ऊपर नहीं लगता है। इससे ज़्यादा हम इस तेज़ी से अपने पेशेंट को जो है वो डायग्नोज के बाद जो है वो तशखीस हम करते हैं। अक्सर पेशेंट तो ऐसे ही होते हैं जो हमसे आने से पहले ही हम उनका कारूरा लिया होता है,
اور ہم نبض سے بھی چیک کرتے ہیں جب اچھا پیشنٹ شکیب ہمارے صاحب، آپ پاس کے آتا ہے. پاس بہت ٹپیکل لوگ جو بہت زیادہ لوگوں سے، بہت سارے لوگوں سے خوار ہوئے ہوئے تھے، ایک جملہ اچھا، سوری ٹو ایک سے، تو وہ تب آتے ہیں ان کے پاس سبھی دیکھیں، بڑی امید کے میں ساتھ. بولتا ہوں کہ بگڑے ہوئے امراض کا کام ہی حکیم کا کرنا ہے. جہاں پہ مرض بگڑ جاتا ہے، جہاں پہ سب جواب دے دیتے ہیں، وہاں سے اللہ کے فضل و کرم سے حکمت کی ابتدا ہوتی ہے. بڑی بات. تو میں بولتا ہوں کہ آپ اگر اپنے اس عبادت کو سمجھ لیتے ہیں، کیونکہ حکمت اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک ایسا لفظ انسان کے ساتھ لگا دیا، ہر اس معالج کے ساتھ لگا دیا، اور اس میں اللہ پاک نے وہ عزت رکھی ہے کہ جو میں سمجھتا ہوں کہ معاشرہ ایک طبیب کو دیتا ہے، اور اللہ پاک نے وہ ایک طبیب کو دی ہے کہ حکیم جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک ایسے مسیحا کا نام رکھ دیا ہے جو انسانوں کے ہمدرد طب اور طب نبوی دونوں ایک ساتھ جڑ رہے ہیں، طب اور طب نبوی. اور اصل میں ہوتا یہ ہے کہ اگر ہم اپنے مریض کو، دیکھو ڈرانے کی بات وہاں پہ آتی ہے، ڈرانے کی بات اس کی اپنی صحت کے لیے آتی ہے، ٹھیک ہے. اور اگر آپ کسی بھی کوئی بھی معالجین اپنے مریض کا اتنا حوصلہ توڑ دیتا ہے جبکہ اس کے پاس علاج موجود ہے، لیکن وہ اپنے پیشنٹ کو بلا وجہ اتنا ڈرائے جا رہا ہے، یہ نہیں ہوگا، ایسا ہو جائے گا، فلاں ہو جائے گا، ممکن ہے. لیکن یہ بھی سب سے پہلی بات ہونی چاہیے کہ اس کی شفا ممکن ہے. آپ اپنی غلطیوں کو چھوڑ دیں، ان کو اگر اپنی زندگی اپنی چاہ رہے ہیں تو آپ جو آپ کو ایک معالج اس وقت ریکمینڈ کر رہا ہے، کہتے ہیں کہ اچھا وہ معالج نہیں ہے جو اپنے مریض کو جو ہے وہ اپنا پرہیز نہیں بتائے. اگر وہ یہی نہیں بتائے گا اس نے کیا کھانا ہے کیا نہیں کھانا، تو وہ علاج کے اندر مہارت نہیں رکھتا، اور وہ مریض جو پرہیز نہیں کر پائے تو وہ مریض نہیں ہے، تو پھر وہ مریض نہیں ہے. تو سیکنڈ بات یہ ہوتی ہے کہ جب ہم تشخیص کو فائنل کر لیں گے، یہاں پہ لاکھوں روپیہ تشخیص کے اوپر جو لگایا جا رہا ہے، اور اللہ کے فضل و کرم سے ہم یہ بولتے ہیں کہ جو رپورٹس ہم کرواتے ہیں وہ رپورٹس آپ کے اپنے لیے ہوتی ہے. ہم رپورٹس کروانے سے منع نہیں کرواتے، ہم رپورٹس کرواتے بھی ہیں. ہمارے پاس کڈنی کے فیلئر کے جو مریض آ رہے ہوتے ہیں، ہم ان کی ہر ہفتے بھی کوشش کرتے ہیں کریٹینائن اور یوریا وقت پڑنے کے اوپر EGFR، اور ساتھ ساتھ CBC ہم کرواتے ہیں کہ جو کڈنی کا مریض ہوتا ہے اس میں خون کی جو ہے بہت زیادہ کمی ہوتی ہے. بگڑے ہوئے مریض کے لیے پراپر پھر ہمارے پاس رپورٹس آتی ہیں، رپورٹس سے ہم بالکل جدید ٹیکنالوجی کے ساتھ اپنا علاج کرتے ہیں، تاکہ ہم جب علاج کر رہے ہوتے ہیں مریض کو پتہ چلے کہ ہم کس سمت کے اندر جا رہے ہیں، کتنا ٹریٹ ہو چکا ہے، آپ کے پروسیجر بھی ہو جائے. جب وہ ہم بار بار رپورٹیں کرواتے ہیں، ایسے مریض جن کو یقین نہیں ہو رہا ہوتا کہ بھائی کیا ایسا ممکن ہے، آپ ایسی کنڈیشن میں آئے تھے، اب دیکھیں 1 مہینے بعد آپ کی ریکوری ایسی کنڈیشن ہوتی ہے، وہ ایسا ہوتا ہے. میرے ساتھ جو الحمدللہ مختلف عرب کنٹری کے لوگ موجود ہیں، اور میرا ان سے جب میں علاج کر رہا ہوتا ہوں، ایک تو میں سبھی جو 6-7 گھنٹے کا صبح کے ٹائم کے اوپر کا یورین ہوتا ہے نا، اس کی میں پیشنٹ کی اپنے پاس تصویر منگواتا ہوں. ٹھیک ہے. میرے نمبرز کے اوپر، میرے واٹس ایپ نمبر کے اوپر، جیسے میں پروگرام میں بتاتا ہوں، جن کے ساتھ پرابلم ہوتی ہے وہ اپنی بیماری کا بتاتے ہیں مجھے، پھر میں اپنے واٹس ایپ نمبر کے اوپر جو ہے خاص طور پہ زونگ اور جو میرے ٹرینر کا نمبر چل رہا ہے، مریض جب مجھے اپنی بیماری کے متعلق بتا رہا ہے، اپنی رپورٹس جو اس کے پاس موجود ہیں جب وہ علاج کروا رہا ہوتا ہے، کیونکہ زیادہ تھکے ہوئے مریض ہی ہمارے پاس آ رہے ہوتے ہیں، تو پھر ہم آپ کا جو ہے نا دونوں فون جو ہے نا وہ بجے جا رہے ہیں. پھر ہم میرے نمبر کے اوپر، آپ جن کے پاس واٹس ایپ موجود ہے وہ میرے نمبر کے اوپر میسج کر دیں، انشاءاللہ میں ان کو جواب دوں گا. پھر وہ اپنی سب سے مین چیز ہوتا ہے کہ ہم کہیں پہ اگر میڈیسن بھیجتے ہیں، بالکل ایسا نہیں ہے کہ شاید آپ سمجھیں ادھر ہم نے بیماری کا نام لیا اور ہم نے میڈیسن بھیج دی. بیماری کوئی بھی آپ کو ہے، جب تک ہم اس کی تشخیص فائنل نہیں کرتے، ایک ہی بیماری آپ کو 3 قسم کے خلط کے اندر مل سکتی ہے. ایک طرح کی بیماری آپ کو جگر کے اندر بھی وہ پرابلم آ سکتی ہے، آپ کو دل کے اندر بھی وہ پرابلم آ سکتی ہے، آپ کو دماغ کے اندر بھی وہ مل سکتی ہے. یعنی کہ ہم اگر اپنی زبان میں اس کو بولتے ہیں، آپ کو اعصابی، گدی اور عضلاتی. اعصاب دماغ ہے، ٹھیک ہے، گدد آپ کا جگر ہے، اور عضلات آپ کا دل ہے. گدی، اعصابی، عضلاتی، گدی آپ کو کسی بھی خلط کے اندر، بلغم کے اندر، صداع کے اندر، یا پھر صفرا کے اندر، کسی بھی خلط کی زیادتی، کمی بیشی کے اندر جب ہم علاج کر رہے ہوتے ہیں، ہم تحریکوں کو دیکھتے ہیں. اب ہم کہاں پہ تسکین ہے، کہاں پہ تحریک ہے، اور کہاں پہ تحلیل ہے. یعنی کہ دل میں تحلیل ہے، دماغ میں تسکین ہے، جگر میں جو ہے وہ تسکین ہے.
कोई भी जो भी हमारी बेसिक 3 अज़ाई रईसा हैं जिनके बगैर हम ज़िंदगी को नामुमकिन मानते हैं, हमारे जिस्म के अंदर अगर इन तीनों में से किसी एक की नफ़ी कर दी जाए, दिल, दिमाग या जिगर, इंसानी ज़िंदगी का होना नामुमकिन, कंफर्म नामुमकिन है। इसके बगैर इंसान जिंदा नहीं रह सकता। इंसान के जिस्म में और बहुत से ऑर्गन्स मौजूद हैं जिसके ना होने से इंसान जिंदा रह सकता है, लेकिन इन तीनों का किसी भी टाइम के ऊपर फेल हो जाना इंसान की मौत का बायस बनता है। तो लिहाजा हमारा जो इलाज चल रहा होता है वो मिजाज के हिसाब से चल रहा होता है, ना कि सिम्टम के हिसाब से चल रहा होता है। हम बीमारी को डायग्नोज करने के लिए सिम्टम मरीज में देखते हैं, हम फेस रीडिंग करते हैं। मालिज जो होता है वो नब्ज के साथ, फेस की रीडिंग के साथ, आवाज़ के बोलने के ऊपर हम डायग्नोज करते हैं कि मर्ज के जो है उसकी क्या नौइयत चल रही है या इंसान के अंदर कौन सी बीमारी चल रही है, उसके बोलने के स्टाइल के ऊपर कि किस अंदाज से वो हमसे बोल रहा होता है, उससे हम कंफर्म करते हैं। फेस रीडिंग के अंदर हम देख रहे होते हैं कि अगर सुदा गालिब आ चुका है, जिगर का मर्ज है, हेपेटाइटिस है, जो है वो सुदा की गलब के अंदर रंग काला हो जाता है इंसान का। अगर सफरा की खलत है उसके अंदर रंग पीला हो जाता है, ठीक है। अगर वो बंदा जो है वो बलगम के अंदर है, उसकी खलत का ज्यादा है तो उसका रंग मतलब फीका रंग हो जाता है, फीका रंग हो जाता है, ठीक है। तो लिहाजा इसी तरह हम डायग्नोज कर रहे होते हैं और हमारा डायग्नोज का सबसे बेहतरीन जो तरीका होता है वो नब्ज, और नब्ज से भी ज्यादा जो हमारा मजबूत तरीका होता है, उन मरीजों की बात हो रही है सभी जो हमारे पास मतन में नहीं आ सकते हैं और वो और शहरों के अंदर मौजूद हैं। वो सुबह टाइम के ऊपर किसी भी मशरूब की बोतल जो खाली हो जाती है, जैसे एक नई प्लास्टिक की बोतल खरीदें, नई ऐसी क्रिस्टल टाइप ट्रांसपेरेंट लें या कांच की कोई बोतल लें जिसके अंदर डिजाइन मौजूद ना हो, जैसे गिलास की मानत कोई गिलास भी ले लें, फिर आप उसको जाया कर दें। उसके अंदर अपना सुबह का यूरिन जो होता है वो यूरिन उसमें करें, पहला यूरिन जो होता है उससे पहले के दिन की ये शरायत होती है कि आपने कोई मेडिसिन ना खाई हो, ठीक है। आपने चावल ना लिए हो, चावल हल्दी वाला सालन ना खाया हो, उससे एक दिन पहले अगर कोई आप मेडिसिन खा रहे हैं और आप अपनी बहुत अच्छी परफेक्ट तशखीस करवाना चाह रहे हैं हमसे, तो आप ऐसा करें, आज सारे दिन जैसे कुछ भी चावल नहीं लें, हल्दी वाला सालन नहीं खाएं जो पेशाब को कलर चेंज कर सकता है, ऐसी चीजों का इस्तेमाल नहीं करें जो बाकी भी चेंज कर देता है, चुकंदर भी चेंज करता है, कुछ भी ऐसी चीज आप दिन में ना खाएं। इसके बावजूद भी अगर आप इन 2 चीजों से भी 2-3 से सभी एहतियात कर लें, चावल से, मेडिसिन से और हल्दी से, फिर भी करूरा ठीक आ जाता है। करूरा हम 6-7 घंटे के बाद फर्स्ट टाइम के यूरिन को बोलते हैं, वो आप किसी भी बोतल के अंदर रख के उसका बैकग्राउंड बिल्कुल जैसे यहाँ पे रोशनी स्टूडियो में मौजूद है ना, तो इस तरह आप उसको यूरिन को लेके, और जैसे मेरा ये वाइट है पीछे, इस तरह आप उसको कोई भी वाइट चीज पीछे रखें ताकि बैक में शेड ना पड़े। हमें कलर को देखना होता है क्योंकि जो हमें बलगम है उसमें सफेदी होती है। इस तरह हमारी छह हमारे मिजाज होते हैं, 6 तरह के हमारे यूरिन होते हैं। इसके अंदर हमारे पास एसाबी उजलाती होता है, उजलाती एसाबी होता है, गुद्दी उजलाती होता है, उजलाती गुद्दी होता है, और एसाबी गुद्दी होता है, और गुद्दी एसाबी होता है। ये मैंने आपको क्या बताया, गर्म तर गर्म तर इस यूरिन से हम डायग्नोज करते हैं इस बीमारी को। 6 इखलात के अंदर किसी भी चीज के बढ़ने का एंडोक्राइन की तरफ से हमारे नर्व सिस्टम के अंदर जो हमारे 2 सेप्टर काम कर रहे होते हैं, जिसके अंदर हुक्म रसानी और पैगाम रसानी, इसमें दोनों इखलात होती है, हमें पता चल जाता है किस तरफ वो प्रॉब्लम कर रहा है। इसी तरह हमारे जिगर के अंदर 2 सेटअप चल रहे होते हैं, वो होते हैं एक्सोक्राइन और एंडोक्राइन। हम देखते हैं कौन से में प्रॉब्लम आ रहा है। आगे हमारा दिल, इसके अंदर अरादी और गैर अरादी चल रहा होता है। इन दोनों में हम देख रहे होते हैं कौन से जो है हमारा रिसेप्टर है, या जो भी हमारा ये जो 2 मेन इसके काम है,
कौन से में प्रॉब्लम आ रहा है। बस मुख्तसर ये कि यूरिन करने के बाद हमारे पास आए तो हम यूरिन की तस्वीर सभी ऐसी हो कि जिस तरह आपको कैमरे के अंदर नजर आ रही है उसी तरह आपको रियल नजर आनी चाहिए। अच्छा, ठीक। उसमें कोई शेड नहीं पड़ना चाहिए। ठीक। जब आप ये करेंगे, आप देखें, जब हम आपको 6 इखलात के मुतल्लिक 3 तबी और 3 गैर तबी बता रहे हैं, तो हम आपका इलाज भी तीर बहदफ करेंगे। तो फिर हम आपके 6 बटन दबाने की बजाय 1 बटन मतलब दबाएंगे। रियल पिक्चर नजर आ जाएगी। डॉक्टर साहब ये बताएं कि आपका टाइमिंग क्या है, क्योंकि नंबर तो स्क्रीन पर मौजूद है, सभी एड्रेस भी मैं- मौजूद है, लेकिन जी, आप फिर भी मैं अपना तकरीबन टाइमिंग बताएं। 2:30 बजे से लेके रात के 11 बजे तक अपने मतब के अंदर मौजूद होता हूँ। इसी के दौरान के अंदर मुझे जितने भी पाकिस्तान से पेशेंट कॉल्स कर रहे होते हैं या जब मुझे भी कॉल्स आ रही हैं, मैं उनको टाइम भी देता हूं। जो पिछले पेशेंट होते हैं उनको हम एक मैसेज करते हैं। आपके नंबर प्रोग्राम में जितनी भी कॉल्स हमारी चली हैं, हर एक पेशेंट को हम एक मैसेज छोड़ेंगे। उसके अंदर मेरे ये तीनों नंबर जो चल रहे हैं आपकी स्क्रीन के ऊपर, हम ये उसके साथ लिखा होता है, हमारी टाइमिंग लिखी होती है, मतलब कि हमारे उसके अंदर जो है वो दिन हम आप डेली एक काम कीजिए, नंबर्स के साथ पिक्चर सेंड कर दिए, उनको यकीन आ जाएगा आप उनसे राब्ते में आ गए। जी ठीक, ये भी सही है। आइडिया अगर अच्छा है व्हाट्सएप ना? पे, हाँ जी, हाँ तो दे दीजिएगा, उनको समझ आ जाएगी कि वकील साहब आपके राब्ते में हैं। व्हाट्सएप के ऊपर जो है आप हमें कॉल्स करें अपने बीमारी के मुतालिक। अगर आपके पास कोई रिपोर्ट्स पड़ी हुई हैं वो हमें भेजें। इसके साथ सुबह फर्स्ट टाइम का यूरिन हमें भेज दें आप। उसके बाद भी फिर हम आपसे बात करेंगे आपकी बीमारी को डायग्नोस करने के बाद। देखें, आपको बीमारी कुछ अच्छा भी है। डॉक्टर साहब आप टाइम जी, मैं बात मेरे पास करने 1 मिनट दीजिए। रह गया, मैसेज दे दें और संडे को कितने बजे बैठते हैं वो बस अब वो बताइएगा। जी, टाइम बिल्कुल हम over। पूरा हफ्ता जो है किसी दिन कोई छुट्टी नहीं होती है। टाइमिंग यही है 2:30 बजे से 3 3 के बजे दरमियान, से 3 बजे रात से रात के 11 बजे 11 तक बजे तो तक फाइनल डॉक्टर होता है। होते 3 हैं। बजे से रात के 11 बजे तक इंशाल्लाह हम मतलब पे मौजूद होता हूँ। आप मेरा संडे जो को? संडे को भी यही टाइम है, सेम टाइम, सेम नो टाइम है। छुट्टी, ओके जी, छुट्टी तो जाते किसी जाते दिन भी खूबसूरत नहीं। सा मैसेज अपने नाज़रीन को, अपने बीमारी को बच्चों आगे के ना लिए, करें। अपने बच्चों के लिए Good. और जी अपने हैं। खानदान के लिए, अपनी अच्छी सेहत के लिए। अगर आप दुनिया के अंदर कामयाब होना चाह रहे हैं, अगर आप चाह रहे हैं कि हम आपके बच्चे आपके ऊपर, यानी कि हर बाप की ख्वाहिश होती है कि उसके बच्चे उससे आगे चले जाएं हाँ। और कामयाब हो जाएं, इसके लिए आपको फिट रहने की ज़रूरत है। Okay. अगर आप अपने और अपने बच्चों को तरबियत के साथ साथ आप उनकी सेहत का भी ख्याल रखते हैं, तो आप इस मुआशरे को, अपने पाकिस्तान को एक अच्छा शहरी तरबियत के साथ अच्छी और नस्ल। सेहत के साथ एक अच्छा इंसान जो अपने जिम्मेदारियां निभाएगा, अच्छी सेहत के साथ अपने घर के अंदर डायग्राम बनाएं। मेरी माएँ बहनें जो सुन रही हैं, आप अपने घरों के अंदर पकाने के हिसाब से एक डायग्राम बनाएं और आप अपने घर में हर वो चीज़ बनाएं जिसको हमें इंसानी जिस्म को ज़रूरत है। एक ही चीज़ के ऊपर अपने बच्चों को नहीं लगाएं। अच्छा मुआशरा, अच्छी सेहत, अच्छा पाकिस्तान इंशाअल्लाह ताला, और आपके लिए आपकी औलादें जो होगी इंशाअल्लाह नेक और इस पाकिस्तान की तरक्की का बायस बनेगी। इंशाअल्लाह, हमारी यही बहुत ख्वाहिश है शुक्रिया। और सभी से हम फाइनल करवाएंगे मेरी। जी बहुत शुक्रिया साजिद भाई। अगली जुमरात को हम ब्यूटी पे प्रोग्राम करेंगे। इंशाल्लाह। आपका बहुत शुक्रिया। और जी नाज़रीन, अगर आप चाहते हैं आपके बाल जो है वो बहुत हसीन नजर आए और आपकी स्किन बहुत खूबसूरत नजर आए और आपकी होने वाली है शादी, तो नेक्स्ट थर्सडे जुमेरात को प्रोग्राम देखना ना भूलिएगा। यहाँ लेंगे छोटी सी ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद गुड मॉर्निंग विद सभी के साथ। हकीम साजिद इस्लाम, गोल्ड मेडलिस्ट। अमराज कल्ब, बेऔलादी, गंजपन, पित्तापत्री, मोरो पट्टू, जोड़ों के दर्द, गुर्दों के डायलिसिस से निजात। राब्ता कीजिए 031192999776। ऑथेंटिक हैं, गोल्ड मेडलिस्ट हैं और सर्टिफाइड हकीम हैं। तो वो कौन है, ये हमारे साथ मौजूद हैं, हकीम साजिद इस्लाम। अल्लाह तबारक व तआला ने दुनिया के अंदर कोई ऐसा मर्ज नहीं उतारा जिसका इलाज नहीं उतारा। हमारी सर्च भी उन्हीं अमराज के ऊपर है जिनका दुनिया में ये बोल दिया गया है कि इलाज नहीं है। एक बार फिर खुशामदीद कहती हूँ। मैं हूँ आपकी मेज़बान सभी अर्श और आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग विद सभी।
اس مارننگ شو میں آپ نے بہت سارے جو ہے سیگمنٹس دیکھتے ہیں تاکہ ہم آپ کو اویئر کر سکیں. میں ایک بات کہنا چاہتی ہوں پروگرام کا سیگمنٹ اسٹارٹ کرنے سے پہلے کہ ہم اپنے بچوں کو زیادہ فوکس کرتے ہیں کہ وہ ڈاکٹر بن جائیں, انجینئر بن جائیں, اور بہت ساری وشز ہوتی ہیں ماں باپ کی, اور وہ اگر خود بھی اس فیلڈ سے ریلیونٹ ہو تو ہم بہت زیادہ بچوں کو فورس کرتے ہیں کہ اگر ماں ڈاکٹر ہے تو ہم اس کو ڈاکٹر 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 اس کے دماغ میں یہ بات ڈال دیتے ہیں. اور اس کی ایک خاص جو شخصیت ہے نا جسے کہتے ہیں انسانیت, ہم یقین کریں اس دوڑ میں ہم وہ بھول جاتے ہیں, ہم وہ بات بھول جاتے ہیں جس سے بچے کی تربیت اور انسانیت ڈیولپ ہو. اور یہ چیز ہمیں صرف اللہ پاک, نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن پاک سے ملتی ہے. اسے ہم روحانیت بھی کہتے ہیں دیکھا جائے تو. ہم اپنی روح کی تسکین کے لیے اس تسکین کو بھول جاتے ہیں. آپ نے نوٹ کیا ہوگا ڈاکٹر ہیں, پیسہ ہے, بنگلو ہے, بچے ہیں, سکون نہیں ہے, اس روح کا سکون نہیں ہے. کہتے ہیں ہم جو دیتے ہیں وہی لیتے ہیں. آپ پیار دیں گے تو پیار ملے گا, آپ اسٹریس کسی کو دیں گے تو اسٹریس ہی ملے گی. تو اسے کہتے ہیں روح کی تسکین, اور یہ انہی لوگوں میں ہوتی ہے جو روحانیت رکھتے ہیں. پہلے یہ ہوتا تھا کہ بڑے بوڑھے, اور بڑے پرانی بات ہے کہ لوگ چرپائیوں پہ کچھ دیر ایک دوسرے کے لیے بیٹھتے تھے تو پتہ چلتا تھا کہ برابر والے گھر میں یا میرے بھائی کے گھر میں کیا چل رہا ہے. اس کی پریشانی تو کچھ نہیں ہے, اس کے بچے تو خوش ہیں, وہ خوش تو ہے. تو پہلے لوگ بیٹھتے تھے, اب لوگ ہم ایک دوسرے کے پاس بیٹھا ٹائم ہی نہیں دیتے. کسی کی سنتے نہ پسند نہیں, سننا نہیں پسند کرتے, صرف اپنی کہتے ہیں کم ٹو دا پوائنٹ, یعنی کام کی بات کیجیے. ہم لوگ اس وقت اس جگہ پر آ کے کھڑے ہو گئے کہ کام کی بات کرو بس, یعنی کہ بالکل صفاق, جسے ہم کہتے ہیں خون سفید ہو گیا. اور پھر ہم ڈھونڈتے پھر رہے ہیں کہ ہمیں سکون چاہیے. ہمارے مسئلے بہت بڑھ گئے. تو مسئلے کا بیسک ریلیشن کہاں پر آتا ہے؟ ہماری روح سے, ہماری تسکین سے, ہماری انسانیت سے. اور ہم ان سب چیزوں کو بھول گئے. کہتے ہیں کہ جب جس گھر میں ماں باپ ہو, جب ہمارے گھر کا سرپرست ہو نا, تو اسے ہم کہتے ہیں کہ ہمارے والد صاحب, کچھ لوگ بڑے پیار سے بابا جی, کچھ لوگ ابا جی. جب میں اپنے والد صاحب کو, اللہ ان کو غریق رحمت کرے, ہم ان کو ابا جی کہتے تھے. یہ لفظ بہت بہت کانفیڈنس دیتا ہے. جس کے اندر یہ صلاحیت ہو جائے, جس کو ہم دل سے کہیں ابا جی, تو ایسے لگتا ہے جیسے ہمارے سامنے ہمارے فادر, ہمارا بابا کھڑے, ہمارا باپ کھڑا ہے. اور یہ ہر کسی میں صلاحیت نہیں ہوتی ہے, یہ بھی بتا دوں. کسی کو ابا جی کہنے سے ابا جی نہیں ہوتے ہیں. وہ روحانیت, وہ ایک شخصیت, وہ روحانیت ایک خاص ایک کنیکشن سے آتی ہے, ایک سلسلے سے آتی ہے, ایک بزرگی سے آتی ہے. اور وہ ہے ابا جی سرکار, خانگاہ بخاری. ہم لوگ بخاری شریف جاتے ہیں نا, ہم بزرگوں کا احترام کرتے ہیں. کچھ لوگ اس یقین کو بہت خراب طریقے سے پریزنٹ کرتے ہیں کہ کہیں بزرگ سے, یوں بزرگ سے کوئی نہیں مانگتا. ہم زندہ لوگوں کے پاس بھی جاتے ہیں, ہم وہاں جا کے دعائیں بھی کرتے ہیں, مزاروں پہ جاتے ہیں. ہمارا یہ ہرگز مقصد نہیں ہوتا کہ یہ ہم کو دیں گے, نہیں, ہم اس سلسلے سے مانگتے ہیں. سمجھ کی بات ہے, ہم اس سلسلے کو بھول گئے ہیں. کل یا آپ اپنے ابا جی کو بھول جائیں گے کہ انہوں نے اچھی تربیت کی, آپ بھول جائیں گے, کبھی نہیں بھولیں گے. تو جو آپ کی شخصیت بنا دے, جو آپ کی روح بنا دے, جو آپ کی انسانیت کریٹ کر دے, تو سمجھ لیں اس نے نبی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کیا. اس نے وہ پیغام بڑی ہی ایمانداری سے آپ تک پہنچایا. جی ہاں, آئی فیل ویری پراؤڈ کہ آج میرے ساتھ وہ لوگ موجود ہیں جو ریلیشن رکھتے ہیں ابا جی سرکار خانگاہ بخاری سے. تو میں آج بہت سارے سوالات ہیں, آج پہلا پروگرام ہے اور انشاءاللہ ہم اس کو کنٹینیو بھی کریں گے. بہت سارے سوالات ہیں ماشاءاللہ. پورے پاکستان میں ابا جی سرکار کو لوگ ملنے جاتے ہیں. یہ کون ہے؟ آج میں ان کے بارے میں ان کا نام بھی ابھی کمپلیٹ نہیں ہوا, مجھے تو لگتا ہے میں اس قابل ہی نہیں ہوں کہ میں ان کا نام لے سکوں.
میری شاید اتنی جسارت نہیں ہے, میری ابھی اتنی اوقات ہی نہیں ہے, تو میں یہاں پر موجود ہیں جو ان کے ساتھ ملتے ہیں. میری چاہت بڑھ گئی ہے کہ میری وہاں پر زیارت کا وہ, اور شاید میرے اندر کچھ کمیاں ہوں. کہتے ہیں یوں کرنا بہت آسان ہے, یہ جو 3 انگلیاں آپ کی طرف اٹھ رہی ہیں, ہم یوں کرنا بہت مشکل ہے. میں اپنے اندر سوچتی ہوں میں کون سی کوتاہیاں, غلطیاں ہیں جہاں میرا دل کا سکون کہیں آگے پیچھے ہو گیا, میں وہ پوچھنا چاہتی ہوں. کبھی کبھی ہمیں کچھ حاصل کرنے کے لیے جھکنا بھی پڑتا ہے, لڑنا بھی پڑتا ہے, اور اس کے لیے ہمیں بہت اچھی سرپرستی بھی چاہیے کریکٹ کرنے کے لیے اپنے آپ کو. تو ہم اپنی کریکشن کب کریں گے؟ جب ہمیں اچھے لوگ ملیں گے. تو یہاں پر بہت ہی اچھے لوگ بیٹھے ہیں, اور میں چاہتی ہوں کہ میں آپ کو ٹائم ویسٹ کیے بنا میں ان سے ابھی ملواتی ہوں. سب سے پہلے یہاں پر موجود ہیں ڈاکٹر سید عاکف الدین, صدر مرکزی شورا کمیٹی سے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ سبھی؟ کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے. بالکل ٹھیک. اور ہمارے کو مہمانوں سے ملوائیں, پھر ہم سے آپ سے بات کنٹینیو کرتے ہیں. اور یہاں پر موجود ہیں سینٹرل ممبر سید وقاص حسین, خانگاہ بخاری 89. السلام علیکم. وعلیکم کیسے بھائی؟ السلام. الحمدللہ, آپ کیسی ہیں؟ ٹھیک ہے, اللہ کا شکر ہے, اور میں بہت شکر گزار ہوں آپ لوگوں نے ہمارے گڈ مارننگ وتھ سبھی کو جوائن کیا, اور میرے لیے اعزاز کی بات ہے. اچھا, میں سب سے پہلے ڈاکٹر سید عاکف الدین صاحب کے پاس سوال کرنا چاہوں گی. خانگاہ بخاری, اور میں کہوں گی کہ ابا جی جب جملہ کہا جاتا ہے نا تو دل کو ویسے ہی پتہ نہیں کیوں تسکین ہونے لگتی ہے. تو میں چاہوں گی عاکف صاحب ذرا اس کو ذرا آپ روشنی ڈالیں اور بابا جی کا نام بھی لیں. جی, سب سے پہلے تو میں سبھی آپ کا اور آپ کے چینل کا, وینس ٹی وی کا بہت شکر گزار ہوں, ممنون و مشکور ہوں کہ آپ لوگوں نے موقع دیا یہاں پہ اپنے اس خوبصورت پروگرام میں آپ نے انوائٹ کیا, اور انشاءاللہ یہ سلسلہ رہے گا. اچھا, اب جہاں تک بات ہے ابا جی سرکار کی, تو ان کا کمپلیٹ نام ہے سید شرف الدین علی بخاری. آج میں آپ کے لفظوں کے بعد لے رہی ہوں, سید شرف الدین بخاری, شرف الدین علی بخاری المعروف ابا جی سرکار. المعروف. اچھا, خانقاہ بخاریہ کے جو آپ نے نام لیا ہے, تو خانقاہ بخاریہ بیسیکلی خانقاہ کا مطلب ہے کہ ایک گھرانہ. جیسے شاعر مشرق, مفکر پاکستان ڈاکٹر علامہ اقبال نے ایک شعر کہا تھا کہ نکل کر خانقاہوں سے ادا کر رسم شبیری. یہ ڈاکٹر علامہ اقبال نے کہا. تو خانقاہ کا سلسلہ بہت پرانا ہے, یہ گھرانے کا ہے. یہ مختلف پہلے کے دور میں جو ہیں وہ اولیاؤں کے زمانے میں رہے ہیں, اور اس وقت وہ با کردار بھی تھے اور با عمل بھی تھے. لیکن آج کے دور میں ہم نے تو ابا جی سرکار کو ہی دیکھا. تھوڑا سا بیک گراؤنڈ میں جائیں تو یہ 44, ان کی فیملی ٹری جو ہے وہ 44ویں پشت ہے مولا حسین سے. سبحان اللہ. جلال الدین سرخپوش بخاری سے ہوتے ہوئے, امام نقی سے ہوتے ہوئے جو ہے وہ مولا حسین تک ان کی ہے. اب خانقاہ بخاریہ میں بیسیکلی ابا جی سرکار, اب یہ نام آیا کس طریقے سے؟ اچھا, جو ہمارے ابا جی سرکار ہیں وہ بھی اپنے والد صاحب کو ابا جی کہا کرتے تھے. جیسا آپ نے کہا نا کہ آپ بھی اپنے والد صاحب کو جو ہے وہ ابا جی کہتے تھے, تو یہ بھی ابا جی کہتے تھے. تو یہاں پہ ہمارے سامنے کی بات ہے کہ کچھ کام جو سرکار نے جن کاموں کے وہ پایہ تکمیل تک سرکار نے پہنچانا ہے, وہ بہت سے کام کراچی لیول پہ, پاکستان لیول پہ ابا جی نے پہنچائے ہیں. تو وہاں سے جو ہے بہت ہی ایک مشہور شخصیت ہے, میں نام نہیں لینا چاہوں گا, انہوں نے وہاں سے کہا کہ بھائی آپ ابا جی سرکار ہیں, تو وہاں سے یہ ٹرینڈ چلا ابا جی سرکار کا. اچھا, جہاں تک روحانیت کی بات ہوئی تو تمام مکتب فکر کے لوگ جو ہیں وہ ابا جی سرکار کے پاس آتے ہیں, اور ان سے آ کے جو ہے وہ رہنمائی بھی لیتے ہیں, ان سے مشورے بھی لیتے ہیں. اور خانقاہ بخاری 89 آپ جب پوچھ رہی تھیں کہ 89 کی نسبت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں 89 دفعہ جو ہے اے ایمان والو کر کے جو ہے وہ قول کیا. سورہ توبہ مختلف آیات, مختلف سورہ ہیں, اس میں کسی ایک پرٹیکولر نہیں ہے سورہ توبہ میں, لیکن ٹوٹل 89 ٹائمز جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے مخاطب کیا ہے اے ایمان والو. تو ہمارا سلوگن بھی یہی ہے, اے ایمان والو اللہ سے ڈرو, سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. اور ہماری خانقاہ بخاری میں ابا جی سرکار کا جو ہے کہ کوئی مطلب ہمارے پاس جو ہے کوئی مسلک نہیں, کوئی فرقہ نہیں. صحیح. وہ کہتے ہیں قرآن کی ایک آیت ہے جو سب سے زیادہ, وہ ویسے تو پورا قرآن پاک جو ہے اس پہ چلنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے, لیکن وہ ایک بات کہتے ہیں کہ تم بہترین امتی ہو,
तुम्हें इंसानों की फलाह के लिए भेजा गया। यहाँ पे अल्लाह ताला इंसान कह रहा है, किसी मजहब का भी नाम नहीं ले रहा है। सुभान अब्बा जी सरकार बहुत प्यारी। कहते हैं कि चांद की मानिंद हो जाओ, बेशक। बारिश की मानिंद हो जाओ, सूरज की मानिंद हो जाओ। वो नहीं पूछता कि मैंने किसके घर पे बरसना है। हाँ। अच्छा, ये तो छोटा सा एक वो, और हमारे पास जो है हमने वेलफेयर के तौर पे भी काम किए हैं, कोविड में काम किया हमने, थैलीसीमिया में हमने इंडस हॉस्पिटल के साथ मिलके हमने काम किया। मुख्तलिफ है, जैसे इस वक्त हमारे पास जो है बेसहारा लोग जो हैं 30 to 35 पीपल्स जो हैं वो हमारे खानका बुखारिया में मौजूद और हैं। उसमें मजहबी भी हैं और नॉन मुस्लिम हाँ, भी है, ये भी मैं कह सकती ये भी है, ये हाँ। भी है, बिल्कुल। अच्छा, और कई ये नॉन impression मुस्लिम्स उनके ऐसे हैं जो मुसलमान अब्बा हुए। जी सरकार का अमल देख के जो है वो दायरा इस्लाम में दाखिल हुए। बेशक बेशक। दायरा इस्लाम में दाखिल हुए हैं। अब्बा जी सरकार हमेशा, कुछ नए लोग होते हैं तो वो कहते हैं कि भाई ये फला मजहब से इसको अंदर नहीं आने दो, तो वो कहते थे कि भाई उन्हीं को अंदर आने दो, वो हम में आकर बैठेंगे। तुम पहले मुलाकात में ही अगर उनसे कह दो तो कि चलो भाई वजू करो और नमाज पढ़ो, पहले उसको नमाज का बातिन तो बताओ, अमल से बिल्कुल अमल से बताओ। जब तुम अपना अमल बताओगे तो उसके बाद तो तुम्हारे करीब खुद आएगा, और जब वो तुम्हारे करीब आएगा वो तुम्हारे अमल देख के वो जो है तुम्हारा ईमान हिस्सा भी लाएगा। बिल्कुल। क्या बात है। ईमान जो है बेसिकली, ईमान असल चीज है जो आपने ईमान किया। और हमारा तो स्लोगन भी है, ए ईमान वालों। बेशक, ईमान का आ जाना जो है, अगर कोई बंदा सुभान जो है वो 10 नेकियां कर रहा है, उसके बाद आके अगर किसी को जो है वो डॉज दे रहा है, कोई धोखा दे रहा है, तो वो सारे अमाल हकारत हो जाएंगे। कुरान की आयत है ना कि तुम्हें पता भी नहीं चलेगा, तुम्हारे तमाम अमाल हकारत हो जाएंगे। हाय हाय। ये कुरान की आयत है। बेशक, तो अब्बा जी बेशक। सरकार बेसिकली जो है अच्छा, कुरान आप कहीं से भी सवाल ले आए, कोई भी क्वेश्चन आपके जहन में रेज हो रहा हो, माइंड में उठ रहा हो, आप वो सवाल करें, मैं आपको ये मतलब लिख के देने को तैयार हूं कि उसका जवाब आपको कुरान की रोशनी से मिलेगा। और क्या चाहिए। मैंने कहा ना, शुरू में ही मैंने कहा था कि अल्लाह पाक का पैगाम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए कुरान में, और कुरान की तालीम अब्बा जी सरकार से। क्या बात है। हमारे साथ दूसरे मेहमान भी तशरीफ रखते हैं, आकिफ आपसे भी बात करनी जी, है। बिल्कुल। तो मैं कहूँगी सैयद वकास हुसैन, अब्बा जी सरकार में आपको ऐसा क्या लगा कि मैं अब्बा जी सरकार के साथ ज्वाइन हो जाऊँ? देखिए, अब्बा जी सरकार से मुंसलिक होने की वजह तो ये थी कि मैं बीमार था। अच्छा। तो मैं अपने एक रिलेटिव से मुझे पता लगा अब्बा जी सरकार एक हस्ती हैं जो रूहानी इलाज भी करते हैं और बहुत सारी चीज़ों को देख रहे हैं। तो मैं कराची के बड़े बड़े मशहूर मारूफ हॉस्पिटल से इलाज करा चुका था, लेकिन कोई अफाका नहीं हो रहा था। तो उसके बाद मैं अब्बा जी सरकार के पास आया, वहाँ पे उन्होंने मेरा इलाज किया और कुछ अरसे में, मैं डायबिटिक पेशेंट था, मेरी टांगें कटने के नहज में थी, डॉक्टर्स बता चुके थे, लेकिन अब्बा जी सरकार को अल्लाह ताला ने बहुत कुछ नवाजा है। तो अब्बा जी सरकार ने मेरा इलाज किया, रूहानी, जिस्मानी, बातनी, और समझे हर चीज़ को ख़त्म करके जिस्म से निकाल दिया। तमाम बीमारियाँ ख़त्म हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। क्या बात है। यानी कि मेरे जहन में वो जो चल रहा था वो आपने एकदम क्लियर कर दिया कि यानी कि वो ऑल राउंडर, खवातीन हो, रूहानियत हो, बीमारी हो, कोई नौकरी की प्रॉब्लम हो, किसी को घर की प्रॉब्लम हो। मैं देख रही हूँ कि अल्लाह पाक ने कोई हमारे लिए कोई वसीला, ऐसा बड़ा वसीला उतार दिया है, बस अब हम लोगों को वहां तक पहुंचना है। बिल्कुल, अच्छा, बिल्कुल, हर तरह के लोग ज्वाइन कर सकते हैं? हर तरह के लोग ज्वाइन कर सकते। मैंने आपको बताया ना कि हमारे पास कोई मसला, कोई फ़िरका ऐसा है नहीं। अच्छा, हमारे पास जो है खानका बुखारिया में एक मस्जिद भी है जो अब्बा जी सरकार के वालिद साहब के नाम पर है, मस्जिद इसरार। अच्छा। तो वहाँ पे एतिकाफ में जो है हमारे पास हर मसलक से लोग बैठे हुए थे, क्या बरेलवी, क्या देवबंदी, वहाबी, अहले हदीस और इसके अलावा अहले तशी, तमाम लोग बैठे थे। अच्छा, हमारे पास मेंबर फॉर्म भी हैं, हमारे पास हजारों की तादाद में हैं फॉर्म्स, उसमें तमाम लोग शामिल हैं। कोई मजहब नहीं, कोई मकतब फिक्र नहीं, कोई भी फिरका नहीं, कोई भी मसलक नहीं। अच्छा, गैर मुस्लिम भी आते हैं, और मैंने आपको बताया ना कि बहुत से लोगों ने अमल देख के जो है वो दायरे इस्लाम में दाखिल हुए हैं। अच्छा, दूसरी बात यह है कि वो कभी भी अब्बा जी सरकार जो है वो किसी भी चीज़ पे, क्या हमेशा कहते हैं, किसी भी चीज़ पे किसी को रोको नहीं और टोको नहीं, तुम अपने अमल से करके उसको दिखा दो, प्रेशर नहीं दो, प्रेशर नहीं दो। और
नबी जी, सल्लल्लाहु आप- वाली बात होगी कि वो हमेशा अपने अमल से कहते थे, किसी को अमल से जबरदस्ती नहीं कि अगर वो जंग में जीत गए हो तो सबको जो है ना वो बंदी बना दे और बोले नहीं, उनको आजाद कर देते थे कि जो दिल करता है आप लोग जा सकते हो। बच्चों पे या बड़ों पे, जो ये एक मिसाल दे रही हूँ, तो किसी को प्रेशर, जैसे वो बुढ़िया कचरा फेंकती थी उन पे रोजाना, उन्होंने उसको कोई भी एग्रेसिव नहीं है। तो ये सारी मिसालें जो थी ना, तो ये हमें सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलती हैं। तो मैं कहती हूँ जैसे हम अगर चाहें तो उनकी सुन्नत पर अमल कर सकती हैं। और देखिए रहनुमाई जैसे आप इसके अलावा भी जैसे इस वक्त किसी हुकूमत का पार्ट भी नहीं है, लेकिन प्रेडिक्शन बहुत अच्छी देते हैं। प्रेडिक्शन बहुत अच्छी देते हैं। जैसे अभी आपको वकास ने बताया, इस तरीके के एक बड़ी बड़ी नहीं शख्सियत मुझे लगता है सैकड़ों उनके- लोग हैं। और क्या I पॉलिटिशियंस, know. क्या हम नाम नहीं सोशल ले रहे, हम वर्कर्स, नाम मैं नहीं ले नाम रहे। किसी का नहीं कोड कर रहा हूँ, ये तमाम लोग अब्बा जी सरकार के बकायदा। पास आते हैं। अच्छा। इस वक्त जो बड़े बड़े ओहदों पे, हुकूमती ओहदों पर बैठे हुए हैं, वो आते हैं, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस मौजूद हैं कि भाई कि हम जो है वो अब्बा जी सरकार से जो है वो मशावरत भी करते हैं। अच्छा। और कई लोग ऐसे भी आते हैं कि वो कहते हैं कि भाई हमें मैन पावर चाहिए, हमें मैन पावर चाहिए, आपके पास इतनी था। इस वक्त मैं तो आपको गारंटी के साथ कह रहा हूँ कि कराची में इस वक्त बगैर किसी के सपोर्ट के पास अगर अवाम है तो वो अब्बा जी सरकार के पास। क्या बात है। मैं अभी आकिफ और हुसैन, मेरे पास सैयद वकास हुसैन है, इनसे बहुत सारे सवालात करने। नाज़रीन, PTCL नंबर 021 प्ले हो रहा है, अगर आप हमें कॉल करके कुछ सवाल करना चाहें। अब माशाल्लाह यहाँ पर हमारे मेहमान बैठे हैं, आप लोगों ने कहीं नहीं, क्योंकि सवालात बहुत सारे, क्योंकि मैं देख रही हूँ कि एजुकेशनिस्ट, इंजीनियर, ख़वातीन और तमाम जितने भी मसलक से बिलोंग करते हुए लोग हैं, वो सब बड़े ही एहतरामन अब्बा जी सरकार में जाते हैं। तो बहुत सारे सवालात हमने करने हैं। यहाँ पर छोटी सी ब्रेक लेते हैं, मिलते हैं ब्रेक के बाद गुड मॉर्निंग विद सभी के साथ। एक बार फिर खुश आमदीद कहती हूँ। मैं हूँ आपकी मेज़बान सभी अर्श, और आज हम बात करें अब्बा जी सरकार की। और मैं जब उनका नाम लेना चाहूँगी तो गौर से सुनिएगा, क्योंकि कहते हैं कि ऐसे लोग दुनिया में कम होते हैं, अपने लिए तो सभी जीते हैं इस जहां में, है ज़िंदगी का मकसद औरों के काम आना। तो उनमें सर फहरिस्त नाम है पीर सैयद शरफुद्दीन अली बुखारी अल मारूफ अब्बा जी सरकार 89। बात करेंगे बुखारी गाह की, और वहाँ पर जब मेरे दोनों गेस्ट हैं, इनको भी मैं एक बार फिर खुशामदीद कहती हूँ, और जी आपको भी, और मेरे प्यारे भाई आपको भी। वकास, मैं आपके पास ये बात पूछना चाहूँगी, जैसे अपने एक सरप्राइज़, ये नाज़रीन आप हमें लाइव कॉल कर सकते हैं, कोई सवाल करना चाहें बिल्कुल आप पूछ सकते हैं, और 021 नंबर बार बार डिस्प्ले हो रहा है। तो इन्होंने जो मुझे एक बात कही कि कुछ लोग जाहिर सी बात अफोर्डेबल नहीं होते, लाखों रुपए अपनी ऑपरेशन के लिए नहीं दे पाते, डायलिसिस हो, अल्लाह न करे बाईपास हो, अब बड़े बड़े हॉस्पिटल्स के नाम नहीं लेना चाहती, ये गरीब बंदा क्या करेगा। तो वो कुछ ऐसी जगह अगर मिल जाए और कलाम इलाही उसके हाथ में आ जाए, और कोई ऐसी सरकार हाथ में आ जाए जिससे हमारे सारे मसले हल हो जाए, तो और क्या चाहिए। तो मैं पूछूंगी वकास कि जब डॉक्टर ने कहा कि आपकी जो है ये प्रॉब्लम बस एंड है और आपकी टांगे कट जाएंगी, शुगर पेशेंट है या और भी बहुत सारी, तो ये कैसे शॉकिंग हुआ कि अब वो बीमारी अब बिल्कुल नहीं है, ये कैसा आपको लगा? नहीं, सरप्राइज नहीं लगा होगा? बिल्कुल डे बाय डे ऐसा हुआ था कि उस वक्त मैं हॉस्पिटल में ही था। अच्छा देन ये कि हजरत से मेरी फैमिली राब्ते में थी। अच्छा मेरी एक MRI की रिपोर्ट आई कि बैक्टीरिया चढ़ गया। हुई ये तो वायरस होता है ना, काटता रहता है। देन उस रात मेरा दोबारा एक MRI स्कैन और CT स्कैन वगैरह हुआ, उसमें आई, जब पहली रिपोर्ट आई तो उन्होंने आके बता दिया कि कल इंशाल्लाह इनकी सर्जरी होगी, अच्छा आगे काटी जाएंगी, और ऐसे आप लोग मेंटली प्रिपेयर हो जाए। अल्लाह अकबर। तो मेरी वालदा, मेरी हाय वाइफ अल्लाह, रोना धोना। मस्जिद में चले गए और हजरत से दुआ का कहा। देखिए शिफा में जाने बल्ला है, लेकिन अल्लाह ताला के एक ख़ास ऐसे नेक लोग, ऐसे पसंदीदा लोग होते हैं जो वो कहते हैं अपनी ज़बान से वो हो जाता है, और ये मेरा यकीन है। सुभान अल्लाह। और आज अल्हम्दुलिल्लाह मेरी यकीनी पोजीशन ये है कि मैं सिर्फ अल्लाह ताला से ये दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक मेरे ऊपर हजरत का साया सलामत रखे, आमीन, और मैं कोई दुआ नहीं करता अपने लिए।
اگر ان کا سایہ ہے تو الحمدللہ مجھے پتہ ہے کہ میرا ان سے سلسلہ، ان سے نسبت جڑ گئی ہے. انشاءاللہ میں صحیح رہوں گا، مجھے اب کسی کی ضرورت نہیں ہے، سبحان اللہ، بس میں ان سے منسلک رہوں، ان کا سایہ میرے اوپر ہے. سبحان اللہ. بہت بڑے بڑے لوگوں کا بھی انہوں نے علاج کیا، بہت بڑے بڑے یعنی کہ نام جو لینا سب جگہ سے مناسب نا نہیں. امید بالکل، میں آپ کو خود بتا رہا ہوں نا کہ میں الحمدللہ میرا آئل کا لیبریکنٹ کا بزنس ہے، فیول سپلائز ہے، لیکن میں ہر جگہ گیا ہوں، کراچی کے نامی گرامی تمام ہسپتالوں میں گیا ہوں، لیکن میں مسلسل جو ہے نا سوچتا جا رہا تھا، کچھ بھی نہیں ہو پا رہا تھا. آپ کی سویلنگ بڑھ گئی تھی بہت زیادہ، ان کا سوجن آ کچھ گئی. بھی نہیں ہو رہا تھا. بس یہ اللہ پاک کا کرم ہے کہ اللہ پاک نے یہی ایک وسیلہ بنایا ہے جو میں ان سے جڑ گیا، میں نہ جڑ پاتا. ہائے ہائے، بس میں تو ایسے کہتے ہیں، صحیح کہا اس آپ نے چیز کو بھی اپنی خوش نصیبی سمجھتا ہوں. نہیں کہتے ہیں اللہ پاک کچھ لوگوں کو منتخب کرتا ہے کچھ اچھے کام کرنے کے لیے، تو ان میں ہے ابا جی سرکار. اچھا بات کروں گی عاقف سے، اور یہ بتائیں سر کہ جس طرح آپ نے کہا کہ ہر فیلڈ کے لوگ ان سے فیضیاب ہو رہے ہیں، اور آپ خود ماشاءاللہ میں کہوں گی بہت نالجبل ہیں، پی ایچ ڈی ہے، اسکالر ہوں، ریسرچر. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تو یہ جو لوگ جاتے ہیں تو میں ایک سوال، کیونکہ یہ تو چلے ایک بیماری کے سلسلے سے گئے، کچھ لوگ جو اتنے انجینئر اور یہ کیا فیضیاب وہاں کیا ہونا چاہتے ہیں سکون کے لیے، یا کوئی مسئلے مسائل ہوتے ہیں؟ اصل میں ناظرین دیکھ رہے ہیں، پتہ تو چلے. جی بالکل. اصل میں جیسے آپ نے کہا کہ غریب لوگ بھی آ رہے ہیں، امیر بھی آ رہے ہیں، ان ایجوکیٹڈ بھی آ رہے ہیں، اور ایجوکیٹڈ بھی آ رہے ہیں، بلکہ ہمارے پاس بہت سے انٹلیکچوئل بھی لوگ آ رہے ہیں، کئی تعداد میں لوگ ہیں، دانشور ہیں بہت سے ایسے لوگ. اچھا اب یہ پڑھے لکھے لوگ کیسے آ رہے ہیں؟ جیسے پڑھے لکھے لوگ یا جو لوگ امیر کہہ لیں یا آپ ان کو سمجھدار کہہ لیں، مطلب ایسے بہت سے لوگ جو ہیں وہ اب یہ سوچنے پر مجبور ہو گئے ہیں کہ اب جو ہے نا ابا جی سرکار جو ہے وہ سیاسی طور پہ بھی فل فلیش پاکستان میں ان ہو جائیں. اور ایسے لوگوں نے بہت سے ہمیں اس طریقے کے فیڈ بیک آئے ہیں، اور کیونکہ وہ لوگ تمام لوگ دیکھتے بھی ہیں کہ بھئی سیاسی لوگ بھی تو حضرت کے پاس آ رہے ہیں، تو حضرت کیوں نہیں کام کر سکتے. آج صبح ہی حضرت سے ملاقات کر کے ہم آئے تو انہوں نے کہا کہ بھئی سیاسی کام ہے تو سیاسی لوگوں کو ہی آگے کرو. ابھی یہی بات ہو رہی تھی تو میں نے ان کو بتا رہا تھا کہ بھئی لوگ اس طریقے کی باتیں کر رہے ہیں، اور باوثوق ذرائع سے میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ کچھ ایسی چیزیں علم میں آئی ہیں. کل رات کی بات ہے کہ حضرت کو اس چیز میں ان کیا جا رہا ہے، لیکن ابھی میں نے آپ کو بتایا نا کہ بال ان کے کورٹ میں ہے، وہ جو بھی فیصلہ کر لیں. اچھا تمام سیاسی ہوں یا سماجی لوگ ہیں وہ آنے کے بعد دعا تو کروا رہے ہیں، اس کے بعد یہ بھی بتا رہے ہیں کہ بھائی ہمیں مین پاور بھی چاہیے، ہمیں لوگ بھی چاہیے. اچھا وہ اگر نوبل کاز ہوتا ہے تو ضرور ہم اس کے اوپر دیکھتے ہیں، اگر کوئی رائٹ کاز ہوتا ہے تو اس کے اوپر ہم لوگ ضرور ان کے ساتھ شامل ہوتے ہیں. لیکن اب وہ لوگ یہ تمام باتیں کر رہے ہیں کہ جب آپ دوسروں کا حصہ بن رہے ہیں تو آپ خود کیوں نہیں فرنٹ پہ آ کے کام کرتے. بالکل صحیح. لوگوں نے اب یہ کہنا شروع کر دیا، اب یہ لوگوں نے کہنا شروع کر دیا. اب جہاں تک بات رہی کہ بھائی انجینئر بھی ہیں، حضرت کی سرپرستی میں بہت سے لڑکے جو ہے وہ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ بھی بنے، ماشاءاللہ میں نے دیکھا. بہت سے لڑکے جو ہے وہ انجینئر بھی بنے. کوئی بحریہ میں جاب کر رہا ہے، کوئی اقرا یونیورسٹی میں پڑھا رہا ہے، کوئی فیول کا کام کر رہا ہے، کوئی لیپ ٹاپ کے ڈسٹریبیوشن میں اس کے ہاتھ میں ہے. مطلب بہت سی چیزیں جو بڑے پیمانے پر ہیں، بڑے پیمانے پہ. جیسے میرے والد صاحب خود 21 گریڈ کے پروفیسر ہیں، وہ ان سے محبت رکھتے ہیں. ایسے کئی ہیں، میں نے آپ کو بتایا نا انٹلیکچوئلز ہیں. مجھے تو لگ رہا ہے کہ ابا جی سرکار اگر اسی روانی میں چلتے رہیں گے نا تو مجھے لگ رہا ہے بے روزگاری بھی ختم ہو جائے گی، لوگ اپنی جابز ملنا شروع ہو جائیں گی. کچھ جامعات کے ریسرچر جن کو اپنے پی ایچ ڈی کا تھیسس لکھنا تھا، اچھا ٹھیک ہے، اس طریقے کے کئی اسٹوڈنٹس آ کے صرف اور صرف 1-2 گھنٹے بیٹھتے ہیں اور وہ کوئی بھی سوال کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ بس آپ بتائیں، کیونکہ حضرت جو ہے وہ کوڈ کے ساتھ ساری چیزیں بتا رہے ہوتے ہیں، سمجھا رہے ہوتے ہیں. لیکن وہ یہی بات کر رہے ہوتے ہیں کہ دیکھو سب سے پہلے ایمان ہونا چاہیے، ایمان ہوگا پھر اس کے بعد باقی ساری چیزیں ہیں. لیکن اگر ایمان کو ہی آپ نے پائپ لائن میں رکھ دیا اور باقی چیزوں کو لے کے چل رہے ہیں تو اس طریقے سے کام نہیں. میں نے سمپل سے آپ کو ایک بات کی تھی، ان کا کہنا یہ ہے کہ بیٹا کرتا سب اللہ ہے، کرتا سب اللہ ہے، بس غریب کے پاس جو ہے کسی بھی ہسپتال میں دینے کے لیے 5 لاکھ روپے نہیں ہوتے، تو وہ اس یقین کے ساتھ آتا ہے کہ میں ایک اللہ والے کے پاس آ رہا ہوں.
अच्छा, क्योंकि आज कोई ऐसी जगह नहीं है ना, यहाँ पे तो मस्जिदों में लड़ाई हो रही है, मस्जिदों में लड़ाई हो रही है, भाई ये हमारी है। अच्छा, वो ये कह रहे होते हैं कि नहीं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा उम्मत की बात की है, सुभान और अल्लाह ताला ने कुरान पाक में अगर फरमाया है तो इंसान, मुसलमान, मोमिन। अच्छा, हर जुम्मे को जैसे मैंने आपको बताया, आप देखें ना, वो कहते हैं कि भाई तुम इतने ज्यादा फलाही काम कर रहे हो, लेकिन उससे बेहतर ये है कि तुम जो है वो किसी गरीब बच्ची की शादी करवा दो। अभी रिसेंटली इस्लामाबाद में करवा कर आए, हजारों की तादाद में कुछ बच्चियों की तादाद है जिनकी शादियां हो चुकी हैं। अब वो लेविश कोई ऐसा नहीं है कि हम कोई 10-15 लाख का कोई बैंक्वेट करवा देंगे, 20 लाख का खाना करवा देंगे, लेकिन एक एवरेज कि उसके माँ बाप सर उठा के अपनी बेटी को रुखसत कर सकते हैं, यानी कि दीन और दुनिया दोनों वो इस वक्त सबसे बड़ा प्रॉब्लम माशरे का यही है ना हमारे पास। वो सिंपल सी देखें, मैं तो अब्बा जी सरकार से जब से मिला हूँ, मुझे काफी टाइम हो गया, मैंने चीजें सीखी। वो हमेशा एक बात बहुत अच्छी लॉजिक लगती है मुझे इनकी, कि हमारे पास तो यूथ ऐसी है जो 30-35 साल की उम्र में जो है वो ब्लैंकेट के अंदर या चादर के अंदर मोबाइल पे जो है वो बात कर रही है, SMS पे लगी हुई है। बिल्कुल सही करो। जबकि बाहर के ममालिक में जो है ये इस उम्र के लोग जो है वो रिसर्च के ऊपर आ जाते हैं, वो आगे टेक्नोलॉजी की तरफ बढ़ जाते हैं, हमारे रहनुमाई नहीं मिल रही। एग्जैक्टली। अच्छा, इनसे आप कोई भी सवाल कर लें वो कुरान से ही बात करेंगे। क्यों आ रहे हैं पॉलिटिशियंस, क्यों आ रहे हैं समाजी लोग? एक बंदा आएगा, दो आएगा, हजारों की तादाद में लोग हैं। अच्छा, हमारे पास किसी का कोई दस्ते शफकत थोड़ी है जो हम जो है इतनी ज्यादा तशहीर करते हैं, वो है। इसी वजह से अब्बा जी सरकार का जो है एक नेटवर्क, जैसे हमारा फेसबुक पे पेज भी है, ए ईमान वालों, आप लोग उस पे जाने की जाके भी आप एक्टिविटीज देख सकते हैं। अच्छा, ये भी बताए ना साथ में, जैसे आपने कहा ए ईमान वालों उस पे पेज पे चल रहे हैं, जो नाज़रीन देख रहे हैं इस वक्त, बहुत सारे लोग जॉबलेस होंगे, बीमारी का शिकार होंगे, नाउमीद डॉक्टरों ने कर दिया होगा, कुछ जिस्म के हिस्से को काटने को कह दिया होगा, तो बताए ना लोग आपका कोई रूहानी मसला है, दुनियावी मसला है, मैं तमाम इनसे सामीन से ये बात कहना चाहता हूँ, आपके साथ किसी भी किस्म का कोई मसला है, जॉब का मसला है, तो खानकाह बुखारिया हमारी गुलिस्तान जौहर ब्लॉक 8 में वाक़या है। इसका नंबर जो है B8990 है, और इसके अलावा फेसबुक पर हमारा पेज है ए ईमान वालो, इसको आप लाइक भी कर सकते हैं, आप इसमें डिटेल्स भी हैं, नंबर्स वगैरह भी, आप उसमें राब्ता करें और आप हमारी खानका में तशरीफ लेकर आएँ, और इंशाल्लाह आपके मसाइल हल होंगे, क्योंकि हम लोग तमाम मसाइल हल करते हुए आए हैं। सभी लिटरली जब हमने कोविड का काम स्टार्ट किया था, मैं हूँ, मेरे पास तकरीबन जो है वो 5 राशन के बैग आए थे, सही, लेकिन जब हमने जब क्लोज किया तो वो 1 करोड़ प्लस तक हो गया। अच्छा, उसमें ये था कि मैंने एक टाइम आया था कि ताकि मैंने रोक दिए थे, मैंने कहा था मीडिया को बुलाएंगे, थोड़ी सी मार्केटिंग होगी, तशहीर होगी, मशहूर होंगे। तो मुझे याद है कि हजरत जो है वो आ रहे थे सामने से, उन्होंने आते हुए मुझे कहा कि डॉक्टर साहब ये बांटे नहीं अभी तक। मैंने कहा कि हजरत वो अभी ये रखे हैं, कुछ और भी आ रहे हैं, तो एक साथ ही 2 दिन बाद करेंगे। तो उन्होंने मेरे शोल्डर पे हाथ रखा और कहा कि डॉक्टर साहब, अगर आज रात इस राशन की वजह से कोई भूखा सो गया तो तुमसे ज्यादा मेरा गिरेबान पकड़ा जाएगा। ये हज़रत उमर फारूक की बात। फौरन से जो एक राशन बैग आ रहा है या एक आटे का बैग आ रहा है, इसको फौरन से दे दो, इसको जमा मत करो। आप आए हमारी खानका में, आपकी मीडिया के लोग कितने आते हैं हमारे पास, कितने चैनल्स वाले आते हैं कि इंटरव्यू देते हैं, लेकिन जब उनका मूड होता है वो किसी को भी दे देते हैं। अभी मैं नाम नहीं लेना चाह रहा हूँ, एक चैनल का और एक एंकर का नाम नहीं लेना चाहूंगा, कि वो आए तो उन्होंने कहा भी मैं नहीं दे रहा इंटरव्यू, तो उन्होंने कहा इतना बड़ा चैनल है, मैं खुद आया हूँ आपके पास हजरत, तो नहीं दिया। फिर एक नॉर्मल चैनल आ गया, अच्छा, उसको दे दिया उन्होंने परसों इंटरव्यू। उन्होंने कहा कि तुमको इस वजह से दे रहा हूँ कि वो तुमको जो है वो कमतर समझ रहा था अपने आप से, तो मैं इस वजह से तुम्हें दे रहा हूँ कि अल्लाह की नजर में सब बराबर है। बस सिंपल सी बात ये है। और आप हमारे पास आएंगे, आप ये तमाम चीजें देखेंगे इंशाअल्लाह जी सरकार मतलब किस तरीके से सारी चीजें कर। अच्छा जी नाज़रीन, हम लोग माशाल्लाह आकिब साहब भी बड़ी प्यारी गुफ्तगू कर रहे हैं, और ये क्योंकि खानका बुखारी में थोड़ा जानती थी, लेकिन मैं एक बात कहूँ, मैं कई प्रोग्राम भी कर लूँ ना तो शायद मैं अब्बा जी सरकार को मुतारिफ ना करा पाऊँ,
اور میں اس کی بریفنگ نہیں کر پاؤں، کیونکہ وہ برانچز نکلتی چلی جائیں گی اور نیکیوں کا سلسلہ چلتا چلا جائے گا. تو میں کوشش کر رہی ہوں کہ میں ابا جی سرکار کو زیادہ سے زیادہ اچھی طریقے سے بیان کر سکوں تاکہ آپ لوگ مستفید ہو سکیں. یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، آپ لوگوں نے کہیں نہیں جانا، ہم ابا جی سرکار کو اور یہاں پر تھوڑی سی گفتگو کریں گے. لیتے ہیں یہاں پر بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد گڈ مارننگ وتھ سبھی کے ساتھ. ایک بار پھر خوش آمدید کہتی ہوں. میں ہوں آپ کی میزبان سبی عرش اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا مارننگ شو گڈ مارننگ وتھ سبی. یہ روحانیت کیا ہے؟ روح کی تسکین کیا ہے؟ سب کچھ ہوتے ہوئے ہم پریشان بہت ہوتے ہیں، لیکن کبھی کبھی ہمیں کچھ ایسا سلسلہ، کچھ وسیلہ مل جاتا ہے، کیونکہ میرا رب مقرر کرتا ہے. کچھ چیزیں پہلے ہمیں پریشانی میں مبتلا کرتی ہیں. ایک پیغمبروں کے ساتھ بھی ہوا ہے، اور پھر ہمارے بڑی اعزاز کی بات ہے کہ ہم کسی آزمائش سے گزرے. آزمائش کے بعد ایک عکس اور ایک اسکرین کلیئر ہوتی ہے اور وہ ہمیں تعلق بنا دیتی ہے اپنے رب کے ساتھ. اللہ پاک بہت جگہ سے ٹھوکریں ہمیں لگتی ہیں نا، جب بہت ایک بناتے ہیں اللہ پاک کہ ادھر ادھر، جب ہم جگہ جگہ کے دھکے کھاتے ہیں تو پھر ہمیں ایک نظر آتا ہے یہ راستہ، تو پھر ہم کہتے ہیں اللہ تیرا شکر ہے. اور اللہ شکر گزار بندوں سے بہت خوش ہوتا ہے، اور اگر ہم اس کی آزمائش پہ پورا اتر جائیں اس سے بھی وہ بہت خوش ہوتا ہے. لیکن کچھ لوگ بڑی ناشکری کرتے ہیں، یا میرے ساتھ ہی کیوں؟ یہ جملہ کبھی نہ کہا کہ میں ہی کیوں، یہ میرے پر کیوں؟ تو یہ چیزیں نا، یہ ہمیں کفریہ کلمات کہلاتے ہیں. تو اللہ پاک کی دی ہوئی تکلیف کو بھی صبر شکر سے برداشت کریں تو اللہ پاک راستہ ضرور نکالے گا، جس طرح نکالا ہے سید وقاص حسین کے لیے. اللہ پاک نے وسیلہ بنایا ابا جی سرکار کے وسیلے سے ان کو فیضیابی حاصل ہوئی. میں ان سے ذرا بات کروں گی، یہ روحانیت کتنی ضروری ہوتی ہے، روح کی تسکین کتنی ضروری ہوتی ہے کسی بیماری میں جب بندہ مبتلا ہوتا ہے؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو میں آپ کو روحانیت ڈیفائن کرتا ہوں. جی جی. روحانیت بیسکلی ہے روح کی نیت کا نام. اوکے. روحانیت ہے فنا کا نام. ہائے ہائے. ٹھیک ہے، روحانیت انسانیت کا نام ہے. اب روحانیت کے بھی 4 ڈپارٹس ہیں: طریقت، شریعت، معرفت اور اس کے بعد حقیقت. ماشاء. اب شریعت کیا ہے؟ شریعت جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی ہے. بے شک. معرفت کیا ہے؟ جو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سبحان صفت ہے. سبحان. بے شک. اور طریقت ہو گئی، شریعت ہو گئی، معرفت حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہو گئی، طریقت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہو گئی، اور حقیقت اللہ پاک. اور اللہ پاک کو جو پالے تو وہ ابا جی سرکار بن جاتے ہیں، شاہ شمس تبریز بن جاتے ہیں، سائیں کلندر بن جاتے ہیں، غازی صاحب بن جاتے ہیں. اور انہی لوگوں کے ساتھ اگر آپ رہیں، انہی سلسلے میں رہیں، تو پھر آپ خود ایک اچھے انسان بن جاتے ہیں، اور جسمانی، روحانی، باطنی ساری بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں. بے شک بے شک. بڑی پیاری بات انہوں نے بہت خوبصورت انداز میں جو ہے انہوں نے بریف کیا سید وقاص صاحب نے. ہم ذرا ڈاکٹر سید عاقف الدین صاحب کے پاس چلتے ہیں، اور وہ ابا جی سرکار کے ایک خاص، میں یہ کہوں گی، میں کیا کہہ سکتی ہوں، اس خاص کیا بولتے ہیں ہم لوگ، اس میں ایک اردو کا لفظ میرے ذہن سے نکل گیا کہ ہم ان کی بیعت لیتے ہیں تو ہم مرید کہلاتے ہیں، ہم ان کی چاہت میں چاہنے والے کہلاتے ہیں. ہم کیا کہیں گے ہم ان کے لیے؟ چھوٹے پڑ جاتے ہیں. مجھے تو آپ ان کا کہیں بچہ، بیٹا، مجھے تو آپ ان کی اولاد کہیں. سبحان اللہ. کیونکہ میرے پاس الفاظ نہیں ہوتے ہیں بعض اوقات اس طریقے سے. وہ کچھ چیزیں، کیونکہ میں تو عینی شاہد ہوں نا 10 چیزوں کا، بہت سی چیزوں میں نے دیکھی ہیں ان میں. اچھا، وہ کہتے ہیں کہ بس انسانیت کی خدمت کرو اور غریب کی ہائے سے بچو، بس غریب کی ہائے سے بچو. یہ ان کا سمپل سا پیغام ہے کہ بس انسانیت کی خدمت کرو، غریب کی ہائے مت لو. ابھی میں بھی کل کی بات ہے، میں بھی کہہ رہا تھا کہ حضرت جب اتنے لوگ چاہ رہے ہیں اور باوسوق ذرائع سے آئی ہے خبر کہ بھائی آپ کو جو ہے کچھ سسٹم کا حصہ بنایا جا رہا ہے، فرنٹ پہ آ جائیں آپ، تو آپ کیوں نہیں آ رہے؟ تو بولنے لگے بھائی میرا کام جو ہے وہ سیاست نہیں ہے، سیاسی لوگوں کو آگے کیا جائے. میں نے کہا حضرت اگر لوگ آپ سے امید لگائے ہوئے تو
اللہ تعالیٰ ہی دلوں میں بات ڈالتا ہے نا لوگوں کی, کسی کا اختیار تو نہیں ہے. میں جتنی بھی کوشش کر لوں میں کسی کے دل میں اپنے لیے محبت نہیں پیدا کر سکتا, اللہ تعالیٰ جب تک نہ ڈالے. اللہ تعالیٰ ہی دل کو نرم کرنے والا ہے. اچھا ایک کال ہے, بات کر لیں. جی بالکل, شور. ہیلو السلام علیکم. السلام علیکم. ابھی آپ کیسی ہیں؟ آپ ٹھیک ہیں؟ میں ٹھیک ہوں. کیا نام ہے آپ کا؟ ابھی آپ میں لاہور سے ابرار بات کر رہا ہوں. ابرار, کیسے ہو ابرار, ٹھیک ہو؟ جی آپ میں بالکل ٹھیک ہوں. آپ آج جو ہے اتنا اچھا پروگرام چل رہا ہے, آپ اس حوالے سے میں نے چاہا کہ میں کال کروں. آپ ہمیں بہت زیادہ گھر پہ پریشانیاں ہیں. پہلے بھی آپ کو کال کی تھی کہ ہمیں ہر مسئلہ جو ہمارا کا کام آتا ہے تو اس میں لڑائی لگ جاتی ہے. اچھا ابرار تھوڑا سلو بات کرو کیونکہ آواز پہ آواز ہو رہی ہے نا تو وہ کلیئر نہیں ہو رہی. آرام سے بات کرو. شاباش. جی آپ ہی میں نے جو ہے نا ہمیں پتا چلا ہے کہ مجھ پہ جو ہے نا ہمارے گھر پہ نا بندش ہوئی ہوئی ہے. مسئلہ بہت خراب ہے کیونکہ آپ ہی ہمارے نا گھر میں لڑائی 24 گھنٹے رہتی ہے. ہم کوئی بھی کام کرتے ہیں نا تو وہ الٹ ہو جاتا ہے. اور میرا چھوٹا بھائی ہے وہ بالکل بھی جو ہے نا وہ کام نہیں کرتا, اور آپ ہی وہ جب کرنے لگتا ہے نا اسے کوئی نہ کوئی مسئلہ بڑھ جاتا ہے. اور آپ ہم بہت پریشان ہیں. اور جو ہے میں نے اسی لیے کال کی کہ اگر ہم ابا جی سرکار سے ملنا چاہیں تو ہم کس طرح مل سکتے ہیں؟ ان سے کوئی رابطہ ہو سکتا ہے؟ ان سے جو ہے ہم مل لیں, ڈائریکٹ ہم ان کے پاس جا سکیں. اوکے, بہت شکریہ آپ نے کال کی. یہ ان کی وجہ سے سوال آ گئے. ایک تو وہ جو آؤٹ آف سٹی رہتے ہیں, جو دور رہتے ہیں, ان کے لیے, اور یہ آنا چاہتے ہیں تو ان کو کیسے آپ گائیڈ کر سکتے ہیں؟ جی جو آنا چاہتے ہیں میں نے تو بتایا بھی گلستان جوہر میں ہے, بلاک 8 میں جو ہے وہ واقع خانقاہ بخاریہ 89 کے نام سے. صحیح ہے. اس کے علاوہ جو ہے فیس بک پر آپ ہمارا پیج دیکھیں, اے ایمان والوں, اس میں تمام ڈیٹیلز اور نمبرز وغیرہ بھی دیے گئے ہیں. اور اس کے بعد بھی میں ایک نمبر دے دوں گا, آپ لوگ بھی اپنے شو میں چلا وہ جو ہے نمبر جو ہے وہ آپ ہائی لائٹ کر دیجئے گا. ایک چیز یہ جو اگر نہیں ہے جو آ سکتا وہ آپ سے کیسے, جو نہیں آ سکتا وہ فون پہ رابطہ کر لے. جو دیے گئے نمبر دیکھیں, مسئلہ حل ہو جائے گا. یہ ورڈ ایسا ہے کہ یہ گائیڈ کر سکتے ہیں, ہاں گائیڈ کر سکتے ہیں. مسئلہ حل ہو جائے گا, وہ تو اللہ کی ذات ہے, اور ہوتے ہیں مسئلے مسائل حل بالکل ہوتے ہیں. لیکن آپ جب اس نمبر پہ رابطہ کریں گے, آپ جب اس نمبر پہ بتائیں گے, اگر آپ بے شک آؤٹ آف سٹی, آؤٹ آف کنٹری, میں آپ کا سوال اب سمجھ گیا ہوں سبھی, جو آؤٹ آف کنٹری وہ ہمیں تھرو جو ہے وہ واٹس ایپ وہ اپنا مسئلہ بیان فرما سکتے ہیں. ان چیزوں میں ہمیں بتا دیتے ہیں. تو وہ چیزیں ہم ابا جی سرکار کے, پھر ابا جی سرکار نے 2-3 لوگوں کو اسائن کیا ہوا ہے. اچھا وہ کچھ ایسے ہوتے ہیں نا بڑے, چلے میں نام لے, کچھ بڑے ایسے ہوتے ہیں کہ وہ بچوں کو ڈسٹریبیوٹ نہیں کر کے جاتے ہیں. اوکے, پھر وہ کہیں آؤٹ آف سٹی ہو جائیں یا وہ کسی ہاسپٹل میں چلے جائیں, اللہ خیر کرے, لیکن وہ پھر وہاں پہ شروع نہیں کیا. ابھی 3 دن پہلے کی بات ہے کہ بھئی آپ نہیں کر سکتے, نہیں انہوں نے اجازت نہیں دی. تو ابا جی سرکار نے اپنے انڈر میں 3-4 مریدوں کو تیار کیا ہوا ہے کہ وہ چاہے آؤٹ آف سٹی ہوں یا آؤٹ آف کنٹری ہوں, وہ یہ دیگر معاملات دیکھتے ہیں. جیسے سید عامر وحیدی ہے, شکیل قادری ہیں, سید بختیار الدین ہیں, ماجد ہے, اس طریقے سے مطلب بہت سے لوگ اس طریقے سے ہیں جو یہ تمام معاملات دیکھ رہے ہوتے ہیں. تو آپ ہمارا فیس بک پہ پیج پہ بھی دیکھ سکتے ہیں, اور انشاءاللہ سبھی آپ کے ساتھ والا نمبر بھی شیئر کریں گے. اور ایڈریس میں نے آپ کو بتا دیا, B8990 خانقاہ بخاریہ, گلستان جوہر, بلاک 8. اوکے, یہ آج تو ہم نے گیسٹ اپیئرنس میں آج ان کو انوائٹ کیا ہے, اور انشاءاللہ ہم اس سلسلے کو ہم کنٹینیو کریں, کیونکہ اتنی ساری وہ سوالات ہیں میرے ناظرین کے بھی, میرے پاس بھی, کچھ میرے موبائل پر بھی آ رہے جا رہے, میرے کان میں بار بار کہا جا رہا ہے یہ سوال وہ سوال, تو بہت سارے. تو ایک دن میں یہ ابا جی سرکار کو بریف کرنا بہت مشکل اور ناممکن ہے. تو اس کو ہم سلسلے کو جاری رکھیں گے انشاءاللہ. نیکسٹ وینسڈے کو بھی ہمارے ساتھ ہوں گے انشاءاللہ ابا جی سرکار کے مہمان. تو ہم اس کو, خواتین ہیں, بہت سارے لوگ ہیں جو اپنی بات دل کی یہاں کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ ایک پیج ان کا ہے ایمان والوں. تو ہمیں اپنا ایمان تازہ کرنا ہے, اور ہمیں رہنمائی کی سخت ضرورت ہے. کبھی کبھی قرآن جب اگر ہمیں نبی سرکار سے نہیں آتا, اور اگر ہمیں یہاں پر کوئی بھی, ہم مدرسے میں جب جاتے ہیں ہم قرآن لے کے چلے جائیں, لیکن جب تک ہمارا رہنما ہمیں پڑھائے گا نہیں تو مجھے وہ پڑھنا بھی نہیں آئے گا. سپارہ بچپن میں لے کے جاتے ہیں نا, تو ایک قاری صاحب پڑھاتے ہیں تو ہمیں سمجھ آتے ہیں. تو ہمیں اپنی انسان زندگی کی رہنمائی کے لیے ابا جی سرکار کی ضرورت ہے. ہمیں اپنے دل کی تسکین کے لیے, انسانیت کے لیے, روحانیت کے لیے, ایک سیدھی راہ کے لیے کسی رہنما کی ضرورت ہے. میں جاتے جاتے ان سے ایک میسج لیتی ہوں. سب سے پہلے میں وقاص صاحب اپنے ناظرین کو کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ دیکھیں, میں تو قرآن پاک کی ایک آیت کا حوالہ دوں گا. جی.
یہ کیمرہ آپ کہ کا. تم بہترین امت ہو, تمہیں انسانیت کی فلاح کے لیے پیدا کیا گیا ہے, تو جتنا ہو سکے لوگوں کی انسانیت کی خدمت کریں. اور میری طرف سے آپ کا بہت شکریہ, آپ نے ہمیں انوائٹ کیا. بہت شکریہ آپ کا بھی. عاقب آپ بھی اپنے بس ناظرین میرا کیمرہ. آپ لوگوں سے پیغام بس یہ ہے کہ میں تو سب سے پہلے سبھی اور وینس ٹی وی کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ انہوں نے اس خوبصورت پروگرام میں بلایا. اور دوسری بات کہ میں اپنے تمام سامعین کو دعوت دے رہا ہوں کہ وہ خانقاہ بخاریہ 89 میں تشریف لائیں اور وہ وہاں پر آ کر خود دیکھیں جو باتیں ہم نے یہاں پر کی ہیں. اور میں ابا جی سرکار کی طرف سے آخری میسیج یہ دینا چاہ رہا ہوں کہ ہم مملکت خداداد پاکستان کا خیال رکھیں, اور خیال تب رکھیں گے جب ہم مخلص ہوں گے. جب ہم مخلص ہوں گے تو ہم اپنے ملک کا خیال رکھ سکتے ہیں, اور ہمیں اپنے ملک کے ساتھ لویل ہونا پڑے گا اپنے عمل کے ساتھ. بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ آپ کا. جی ناظرین, پروگرام کا یہاں پر اختتام کرتی ہوں. میرے رب نے فرمایا میں اس سے خوش ہوں جو میرے بندوں کو خوش رکھے گا, اور ہم اپنے بندوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں نہ کہ مشکلات. تو آپ سے جو کچھ ہو سکتا ہے صدقہ جاریہ کے طور پہ کسی کی رہنمائی بھی کر دیا کریں, میرا رب قبول کرے گا. اپنا بہت خیال رکھے گا. اس امید کے ساتھ جا رہی ہوں کہ پھر ملیں گے ابھرتے سورج کی طرح. اللہ حافظ.